अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नॉवल स्टॉक। नॉवल अहद रफ्ता आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है शुमाइला दिल आबाद ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नॉवल की तरफ चलते हैं। माहीन, ब्रांड्स के अलावा बाज़ार के चक्कर भी लगा लो, मुनासिब कीमत में बेहतरीन चीज़ें वहाँ भी नज़र आ जाएंगी। अब इतने सालों बाद आई हो, पाकिस्तान से तोहफे तो लेकर ही जाओगी। मशवरा तो आपका बहुत अच्छा है बड़ी भाभी। पांचों भाभीयों में से बड़ी भाभी से उसे अब वैसी ही बुजुर्गाना सी खुशबू आने लगी थी। नंद भाभी खरीदारी हर बात करते हुए जो ही टीवी लाउंज में दाखिल हुई, दीवार गिर बड़ी सी टीवी स्क्रीन पर हीरो ने तड़प कर हीरोइन को गले लगा लिया। अब बरतानवी हीरो फ्रांसी लॉर्ड करने के लिए कोई और कार्रवाई करना चाहता था कि टीवी देखते हुए लड़कियों ने रिमोट रिमोट का नारा लगाना शुरू कर दिया। उनके नारेबाजी से पहले ही बड़ी भाभी स्विच ऑफ कर चुकी थीं। अरे खुदा की मार इन गोरों पर हमारी नस्लें तबाह कर रहा है। इन लड़कियों के लिए तो मेरी मार ही काफ़ी है। उन्होंने आग बगोला होकर सोफे के नीचे से घुसा रिमोट निकालती अपनी बेटी की कमर पर धमका जड़ा। इखलाकियात की कमर ये टीवी तोड़ रहा है और तुम लोग, मैं अपने हाथों से कमर तोड़ूंगी। बिस्तर पर लिटाकर रोटी देना आसान है मुझे। इससे पहले कि बड़ी भाभी देवरों की बेटियों की तरफ लपकती, माहीन ने जोरे बाजू से उनके दरमियान में ही रोक लिया। ये नहीं हो सकता मुटियारे, बच्चियों को मारने से पहले तुम्हें मेरी लाश पर से गुजरना होगा। माहीन ने आंख मारकर फिल्मी डायलॉग बोला तो बड़ी भाभी खफासी हो गईं। ये भतीजियाँ कम नमूने थीं जो फूफी भी ड्रामे करने लगी। हम तो शुरू से चलता फिरता टेली थिएटर है, लेकिन भाभी अब आप अपनी सास का अपडेट वर्जन बनी है। माही ने दांत निकालकर जवाब दिया तो भाभी लाउंज से ही निकल गईं। फूफो, बिलीव मी, इस मूवी में ये बस एक ही ऐसा सीन था, हमारी मैम ने सजेस्ट की थी। आज केबल पर आ रही थी तो हम देखने बैठ गए, फिर आप और मम्मा आ गए। अलीज़ा ने नाक सूं करके ऊपर चढ़ाकर कमर सहलाई। माहीन ने उसे साथ लगा लिया। मुझे पता है मेरी जान, मैंने ये मूवी देख रखी है। मम्मा हमेशा कुछ भी पूछे बिना हम पर चढ़ाई कर देती हैं। अब भी देखना, हमारे फ़ोन और टीवी उनके जबरी कब्जे में चले जाएंगे। तीनों लड़कियां मुंह बसो रही थीं। बच्चियों, इतनी सी बात पर मम्मा की शिकायतें? माहीन ने आंखें फैलाई। आओ मैं तुम्हें अपने अजीम व शान तारीखी दास्तान अहद रफ्ता सुनाऊं, जो इसी ही पुरखार रास्तों से गुजर कर जमा हुई है। गांव में सबसे पहले डिश एंटीना और सीडी प्लेयर कंप्यूटर हमारे घर ही आए थे, लेकिन ये और बात है कि ऐसी अखलाक सोज मशीनें तुम लोगों की दादी के बकौल बैठक तक महदूद थीं। मुझे फिल्में देखने गाने सुनने का बहुत शौक़ था। ये तो मेरे अलावा तुम्हारी दादी और पूरे ख़ानदान ने भी बता दिया होगा। माहीन ने माजी कंखालते कंखालते तिरछी नज़र से भतीजियों को देखा। उनके लबों पर दबी दबी हंसी इस बात की गमाज़ थी कि ख़ानदान के मखसूस काना फूसी की बाबरकत आदत के तुफैल बच्चा बच्चा उसके माजी और मशागिल जानता था। कोई भी नई फिल्म आती भाई सबसे पहले अकेले खुद देखा करते। अब जाकर बताया छोटे फसादी ने, हालांकि मुझे तो पहले ही शक था। फिर वो मुझे भी साथ देखने की इजाज़त मरम्मत करते, वो भी यूं कि ख़ानदान का सबसे फुर्तीला और गोरीला बंदा सीडी प्लेयर का रिमोट हाथ में पकड़कर टीवी के सामने कम और सीडी के सामने अकड़ों ज़्यादा बैठता, गोया अब्बा जी के सामने रेड अलर्ट हो। फिर यूं होता हीरो जो हमेशा गरीब होता, जिसके घर में 8 से 6 पहर तो फाके होते थे, लेकिन जाने कहाँ से ऐसी ताकत बख्श खुराक या संजीवनी बूटी खा लेता कि 20-20 बंदों को खुली डुली पैंट में मुकीद सूखी लात और टेढ़ी गर्दन की टक्कर से 6 फुट दूर फेंक दिया करता। बच्चियों के कहके बेसाख्ता थे। फुफ्फो, आप गालबन अजय देवगन की टेढ़ी गर्दन की बात कर रही हैं। वो अब भी हीरो आता है। हाय हाय, मनहूस के साथ के कवे भी सफ़ेद हो गए, वो अभी भी हीरो आता है। तो और क्या फुफ्फो, और तो और, जिस सलमान खान को आप सूखी लंबी टांगों वाला कह रही हैं, वो अब बॉडी बिल्डर बन चुका है। वो भी अभी तक हीरो आता है। पता है उसने शादी भी नहीं की। हाय मैं मर गई। अरे उस नामुराद के साथ वाले कवे तो अब मर भी गए, वो अभी भी हीरो का हीरो है। उस पर छड़ा छांट भी। उस कमबख्त को देखकर तो तुम्हारे बापों को शादी की आग लगी थी, और फिर मेरे बाप का घर उसकी स्मार्ट हीरोइंस के बजाय पाकिस्तानी अंजुमनों बहार बेगम जैसी ढाई मन की धोबनों से भरने लगा। माहीन ने कनखियों से देखा अपने अपने मुख्तलिफ कामों में मशगूल पांचों भाभियों के माथे पर हल्की हल्की शिकन, जबकि उनके पास बैठकर माजी की होशरुबा दास्तान सुनती अम्मा के लबों पर मुस्कुराहट दर आई। देखना पक्का जहन्नमी है, आधी दुनिया कम उम्री में ब्याह करवाकर खुद भी कंवारा घूम रहा है। मैं सच कह रही हूँ, हमारे दौर के आधे लड़कों ने उसका भाई की साली से इश्क देखकर ही भाइयों की साली पर आंख रखना शुरू की थी। लोग कैसे बेधड़क फतवे देने लगते हैं। दूसरों को जहन्नमी कहते, खुद अल्लाह के अजाब से नहीं डरते। छोटी भाभी की तेवरी के बल और गहरा हुआ। क्या मतलब फूफो? शीजा ने चची की बात नज़रअंदाज करके आंखें फैलाकर पूछा। हम आपके हैं कौन? अपने वक्त की मशहूर तरीन फिल्म है, उसमें सलमान खान अपने भाई की साली से शादी करता है। फुफ्फो, ये वाला हवाला दे रही हैं।
अलीज़ा ने शीज़ा की फिल्मी मालूमात में इजाफा किया। ओह माय गॉड, हमारे चाचू इशफाक ने भी हमारी खाला से पसंद की शादी की है। आँख ही रखे रहते हुए मैं गुजारा था, हज़ारों ने रखी होंगी। हमारे तो अनोखे आशिक वीर थे, भाई की साली ब्याह भी लाए। माहिर ने सबसे छोटी भाभी पर साफ चोट की तो छोटी भाभी के अलावा सारा घर हंस पड़ा। यास्मीन को सब्जी की टोकरी उठाकर किचन में जाते देखकर अम्मा ने रोका था। यास्मीन बेटी, बुरा मान गई हो क्या? ना मेरी धी, बुरा ना मनाना। इस चंडाल की तो जुबान ही दो मुही है, मानो दोधारी तलवार, पर दिल की बुरी नहीं है। मेहमान है, चली जाएगी अपने घर। तो इधर मेरे पास आकर बैठ, मेरी सियानी धी। वो शुगर मेला लगा रही हैं पर देसन है। सालों बाद शक्ल दिखानी नसीब होती है, आंख तरस जाती है। लहजे की नमी को काबू करके सकीना बीबी ने बहू को वजाहत देना जारी रखी। असल में तुम्हारा वक्त उसके साथ नहीं गुजरा, इसलिए उसकी आदत से वाकिफ़ नहीं हो। बाकी चारों को पता है उसकी तबीयत हंसने हंसाने वाली है। नहीं अम्मा, मैंने बुरा नहीं मनाया। किचन से उसने तान लगाई। यास्मीन है भी कितनी खूबसूरत, तभी तो हमारा इशफाक आशिक हुआ था। अंजलि भाभी ने देवरानी की साइड लेना चाहिए, मेरे बाप के घर आकर हुई है। तब सुनो, इश्तहार में इस्तेमाल से पहले आने वाली लड़की जैसी थी। माहिर ने आंख मीच कर अम्मा और यास्मीन भाभी को बड़ी बहन यानी बड़ी भाभी को साथ मिलाया, तो साथ ही अम्मा ने अपनी बेद की छड़ी माहिन की पसली में चुबो डाली कि अब बस करे। देखा देखा बच्चियों, तुम लोगों अपनी माँ को जालिम कहती हो, वो तो कुछ भी नहीं है, एक हमारी अम्मा है, हमारी कभी ना बनी। बहुओं ने जाने कौन सी बूटी सुंघा दी इन पर, मोहब्बत के खजाने लौटाते। उनकी छड़ी भंग पीकर सो रही है। हमारी दफ़ा ये छड़ी हर वक्त रेड अलर्ट रहती थी। शेरनी बनकर अम्मा ने हमारा शिकार किए रखा। जवानी सारी तो अम्मा के साथ कबड्डी कबड्डी खेलते गुजर गई। रही सही मैं अपने बच्चों के साथ कबड्डी कबड्डी खेलते गुजार रही हूँ। अम्मा के शफीक कहके के साथ बड़ी भाभी ने जुमला फेंका। हम अपनी प्यारी अम्मा के नक्शे कदम पर चल रहे हैं, इसी में इंसानियत की बका है, बल्कि मेराज है। माहीन ने जुमले में इजाफा किया तो बड़ी भाभी ने बेसाख्ता हंसी के साथ उसकी बलाएं ले लीं। खुदा तुम्हें हमेशा ऐसे ही खुश मिजाज और खुशो खुरम रखे माहीन। अरे शाबाशे, बड़ी भाभी आप भी ना बड़ी चालाक हैं। ये नहीं कहा सदा यूं ही हसीन और जवां रहो, खुद जो बूढ़ी हो रही हो। ना दो ऐसी दुआ, मैंने फिर भी यूं ही सदा बहार ही रहना है। अल्लाह अल्लाह माही, आखिर कर देती हो। आखिर की क्या बात है, देखना अगले साल जब मैं आई तो आप सब बूढ़ी हो चुकी होंगी। और मैंने कहीं पढ़ा था एक बूढ़ी औरत सारे घर की औरतों को बूढ़ा कर देती है। माहिन ने अम्मा को देखकर दांत निकाले तो सब उसका इशारा समझकर लुटपुट होने लगे, जबकि अम्मा बज़ाहिर गुस्से से अपनी छड़ी ढूंढ रही थीं। हक हा लड़कियों, मेरी दास्तान गम तो बीच में ही रह गई। मैं कह रही थी ज़माना बदल गया, नहीं बदले तो ये बेकरतूते हीरो हीरोइन, और हमारे घर होती वारदातें नहीं बदलीं। मेरे ज़माने में भी हीरो हीरोइन ऐसे ही साजिशी थे। अब तो मुझे लगता है हीरो हीरोइन की कम और यहूदी साजिश ज़्यादा है, जो हर दौर में इस घर की मासूम लड़कियों के खिलाफ ही होती है। जब भाई लोग, अरे फिल्मी भाई लोग नहीं समझ लेना, तुम लोगों के बापों की बात कर रही हूँ। मुझे भी मेरी अकलौती तफरीह यानी फिल्म बिनी में शरीक करते तो किसी तरह रिमोट पकड़कर अलर्ट बैठते थे। ये तो बता दिया था ना मैंने। जी जी फूफो, बता दिया था। बच्चे गुफ्तार की ऐसी गाजी हूँ, पंजाब की सतलुज में छलांग लगाती हूँ और सिंध में से बरामद होती हूँ। अब इतनी F-16 स्पीड की बातों में से कौन सी कर डाली और कौन सी रहती है भूल ही जाती हूँ। आखिर को इंसान हूँ, क्या क्या याद रखूँ। माहीन के फुसफुसे तासरात पर बच्चियों ने हम दर्दाना मुँह बनाया। शीशा बेटे, तुम तो दुखी मुंह ना ही बनाया करो, बिल्कुल अपने बाप जैसी लगने लगती हो। बस दाढ़ी की कमी है, मूंछों में खुद कफालत तो मुझे दूर बैठे ही नजर आ रही है। शांजा और अलीज़ा कहका लगाकर हंसी तो माहीन की तोपों के धाने उधर हो गए। तुम दोनों दुखी चेहरे के साथ कौन सी परियां लगती हो, बिल्कुल टूटे डोंगों जैसी शक्लें निकल आती हैं। अब सालन गिरा के तब तीनों किलकिल करके हंसी तो माही भी मोहब्बत से मुस्कुरा दी। अब तुम तीनों का मूड ठीक है, अभी रहने देती हूँ बात सुनाने को। नहीं नहीं फूफो, आप इतनी बातें कर रही हैं, हमारा सुनकर जी नहीं भरता। इतने मज़े की तो बातें करती हैं। माहीन को मैके में चंद घंटे गुजार कर ही खबर हो गई थी कि पांचों भाइयों की जवान होते बच्चों को वो बहुत अच्छी लगी थी। 4-5 साल बाद जब उसे अमेरिकन नेशनलिटी मिली तो बच्चों की पढ़ाई के मसाइल थे, वो पाकिस्तान चाहकर भी ना आ सकी। अब उसके बच्चे अपना आप संभालने लगे थे, इतने बड़े हो चुके थे और डॉक्यूमेंट्स का भी मसला नहीं रहा था, तो उसने बिना बच्चों के ही छुट्टियों के इंतज़ार किए बगैर पहली फ़्लाइट पकड़ ली और अगले पाकिस्तान पहुंच गई। अच्छा, अब मिरासी ना कह देना तुम्हारी दादू ने सेंचुरी मारी हुई है इस लफ्ज़ की। फूफो, आप बता रही थे कि आप भी अजय देवगन की फिल्में वगैरह देखती थी। वही तो बता रही हूँ, फिल्में कहाँ देखती थी, एक्शन दिखाया करते थे तुम्हारे बाप। एक गरीब फाकों का मारा हीरो, लेकिन बेवनाह ताकतवर। अब बंदा पूछे हर वक्त उसके घर फाके दिखा रहे हो तो ऐसी पहलवानी ताकत कहाँ से ले आया ये नमूना। लेकिन हम भी फिल्म ही देखते थे, लंबी बातों में नहीं पड़ते थे।
پھر یوں ہوتا لڑتے لڑاتے ایک لڑکی کی جان بچاتے اس امیر لڑکی کو ہیرو سے محبت ہو جاتی تھی۔ ہیرو اس امیر زادی کی محبت کے آگے مجبور ہو جاتا تھا۔ جیسے ہی وہ محبت بھرا گیت گانے لگتے، ریموٹ والے بھائی صاحب ان کو اپنی انگلیوں پر نچا کر فاسٹ فارورڈ لگا دیتے اور گانا آگے کر دیتے۔ آگے پھر مار دھاڑ ہوتی یا کسی بڈھی خسوٹ چالاک ویلن کا سین ہوتا، یا ہیرو کی ماں رو رو کر منتیں کر رہی ہوتی، میرے بیٹے کو چھوڑ دو، ہم شہر چھوڑ جائیں گے۔ اس پر ایک پھوٹی آنکھ والا ویلن ہیرو کی ماں کو تھپڑ لگا دیا کرتا اور گانا گاتے پکڑا جانے والا ہیرو اپنی رسی توڑوا کر ویلن کی دوسری آنکھ بھی پھوڑ ڈالتا تھا۔ ڈائلاگ بھی ایک ہی ہوتا تھا، کمینے میری ماں پر ہاتھ اٹھایا میں تیرا خون پی جاؤں گا، میں تیرا ہاتھ کاٹ ڈالوں گا۔ وہ تینوں ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ ماہین نے بات جاری رکھی، وہاں دھواں دھار لڑائی ہوتی، ہیرو کا میلے میں بچھڑا باپ ہیرو کی طرف جانے والی گولی کے آگے آ کر اپنے سینے پر گولی کھا لیتا۔ کہیں سے باندری جیسی لال گلابی سکرٹ لہراتی، ہیروئن بھی اسی موت کے منظر پر پہنچ جاتی۔ پھر وہ چاروں ایک دوسرے کے سر کے ساتھ سر جوڑ لیتے اور فلم ختم ہو جاتی۔ ہمارے وقت کی فلموں میں ہیرو کے والدین فیملی پلاننگ کے پابند تھے، اکلوتا ہی بچہ کرتے تھے، وہ بھی ہیرو یا زیادہ سے زیادہ ایک اس کی بہن پیدا کر لیتے تھے جو اس ہیرو کو ہیرو بنا کر چھوڑتی تھی، کیونکہ اس کو ڈاکو اٹھا کر دے جاتے تھے اور ہیرو بہن کو چھڑوانے کے لیے انسان سے جن کے قالب میں ڈھل جاتا تھا۔ بچیاں لوٹ پوٹ ہو رہی تھیں، اور تو اور یہ ساری کہانی میں خود سے سمجھتی تھی۔ سوچو کیسی ذہین فتین پھپھو تھی، تم میں سے تو ایک بھی مجھ پر نہ گیا۔ جیسے لوگ اڑتی چڑیا کے پر گن لیتے ہیں، ویسے ہی میں ہیرو کا ایکشن دیکھ کر فلم سمجھ جاتی تھی۔ توبہ ہے پھپھو، کبھی پوری فلم نہیں دیکھی؟ لو، کیوں نہیں دیکھی؟ بہت سی دیکھی ہیں، لیکن ہیرو ہیروئن کی حرکتیں مذموم ہی رہیں، مجھے مار پڑنے والی۔ جب سب بھائی اپنے اپنے روزگار یا پڑھائی کے لیے گھر چھوڑ گئے تو میں اور اماں گھر اکیلے رہ گئے تھے۔ پھر میں اکثر ڈش پر آنے والی فلمیں دیکھ لیتی تھی۔ ہوتا یوں تھا کہ ساری فلم اچھی بھلی چل رہی ہوتی، ہیرو ہیروئن بھی شرافت کے دائرے میں پیار محبت کی پینگیں بڑھا رہے ہوتے، میں دل لگا کر اسکرین دیکھ رہی ہوتی۔ جو ہی ہیرو ہیروئن کے قریب ہونے لگتا، دھاڑ سے دروازہ کھلتا، اماں میرے سر پر تبل بجا ڈالتیں۔ جانے کیسے ہوا کے دوش پر ان دو کرداروں کی خبر ہو جاتی تھی کہ ناز و حضا کے واٹ لگانے کے لیے اصل وقت یہی ہے۔ اس کی والدہ ماجدہ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھنے لگی ہیں، اب ہم نے اپنے کرتوت کھل کر دکھانے ہیں۔ اس پر مستعد میرے ریموٹ اٹھانے تک بتی جا چکی ہوتی، لیکن اماں کے دماغ کی بتی فل آن ہو چکی ہوتی تھی۔ یوں میں اگلے بہت سے دن اماں کے جوتے کے سائے تلے فلم سے دور دور گزار دیتی تھی۔ تو ثابت ہوا بچوں، اس چھت کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ کچن سے بھابھیوں کا جناتی کہکا بتا گیا، ساری بات وہ بھی توجہ سے سن رہی تھیں۔ بھابھی لوگوں ایسے ہی دوسروں کی باتیں کان لگا کر سنتی رہیں تو دیکھنا کان کڑھائی کے کنڈوں جیسے ہو جائیں گے۔ ایک دن آپ کے اپنے صاحبزادے کی یوٹیوب چینل پر لمبے کانوں کے ساتھ سرخی لگی ہوگی، چوری چوری باتیں سننے والوں کا انجام۔ اللہ نے ان کے کان گر بگاڑنے والے بڑے کڑھائی کے کنڈے جیسے کر دیے۔ ماہین، اماں تو لڑکوں کو بھی بہت زیادہ ٹی وی دیکھنے کے خلاف ہیں، تب ان کی شامت نہیں آئی تھی؟ کیوں نہیں آئی تھی؟ جس دن پکڑے جاتے خوب تواضع ہوتی تھی، بیٹھک کا دروازہ بند کر کے اماں کو میچ دیکھ رہے ہیں والا چونا لگاتے تھے بھائی، ایک دن تمہارا والا پکڑا گیا۔ ماہین نے شرارتی نظروں سے یاسمین کی طرف دیکھا۔ ہوا کچھ یوں کہ چھوٹا بھائی ابھی دغا بازی میں خام تھا، انڈین اداکاروں کا گیت مالا دیکھ کر سی ڈی اور ٹی وی کو باہم جوڑنے والی کیبل نکالنا بھول گیا۔ اس دن پی ٹی وی پر اماں کا پسندیدہ ڈرامہ آنا تھا۔ اماں نے جا کر جو ہی لیڈ کا سوئچ آن کیا، سی ڈی اور ٹی وی اکٹھے چل پڑے، ایسے چلے کہ ساتھ ہی چھوٹے بھیا کی توازو چل پڑی، چراغوں میں روشنی اور سر پر بال نہ رہے۔ اماں نے لتر پریڈ کے بعد چھوٹے بھیا کے ابا سے کہہ کر ٹنڈ بھی کروا دی تھی، اس کی ابھی نئی نئی جوانی آ رہی تھی، اجے دیوگن والا پف سنوار کر رکھتا تھا، بال کٹوا کر کم اور نائی کی دکان کے ہاتھ لگا کر زیادہ گھر تشریف لے آتا تھا۔ ابا ساتھ لے کر گئے تو اس کی پریشان زلفی اجاڑ لائے۔ یاسمین بھابھی تب ہیرو ڈائلاگ بولتے تھے، میری دنیا اجڑ گئی، لیکن آپ کا میاں بولا کرتا تھا، میرا تو سر ہی اجڑ گیا، یہ شیمپو اور کنگھی میرے کام کی نہیں، میرے کام کی نہیں۔ ماہین نے لہک لہک کر گایا تو اماں سمیت سب ہنس پڑے۔ ماہین، آخر ایسا کون سا ایٹم بم تھا اس گیت مالا میں؟ بھابھی، ایٹم بم تو نہیں، البتہ تب کے ایٹم سانگز تھے جن کے جلووں کی تاب اماں نہ لا سکی تھیں۔ اماں ابا اکٹھے دیکھتے تو شاید بچت ہو جاتی یا پھر سارے گھر کی ٹنڈ ہو جاتی، مجھ سمیت۔ وہ تو خدا کی کرنی ایسی ہوئی، اماں جی کو معلوم تھا وہ اکیلا دیکھ رہا تھا۔ اس سے زیادہ اہم بات یہ ہوئی کہ اماں نے بھی اکیلے دیکھی، یوں صرف ایک ہی بندے کی ٹنڈ پر گھر بھر کی بچت ہو گئی۔ اس کے برجستہ جملے پر پھر گھر گل و گلزار ہوا تھا۔ بھابھیوں، وقت بدل رہا ہے، بچوں پر بے جا سختی کے بجائے دوستی سے کام لیجیے۔ کیا فرق ہے آپ لوگوں میں اور 40 سال پہلے کی ہماری اماں میں؟ تب بھلے وقت تھے، اب گلوبل ایج ہے، دنیا موبائل میں قید ہے۔ آپ بچوں کی دلچسپی کی چیزیں ان کے ساتھ بیٹھ کر دیکھنا شروع کریں،
باہر کے قصے سنیں، اپنے سنائیں، اپنا بچپن شیئر کریں، بچپن کی محرومیاں اور خوشیاں بھی، تاکہ ان کے انداز ہو اور انہیں اندازہ ہو کہ اچھے حالوں میں ہے۔ اس سے بچوں کا اعتماد آپ لوگوں پر بڑھے گا تو گمراہی کے چانسز کم ہو جائیں گے، ورنہ مواقع تو ان کے پاس ہزار ہیں۔ لو اب بھلا ہم بچیوں کے ساتھ بیٹھ کر انگریزی فلمیں دیکھیں، ننگے پونگے بے مہار لوگوں کی۔ بڑی بھابھی نے ناک سے مکھی اڑائی۔ ارے بھائی، بالکل نہ دیکھیں اور نہ دیکھنے دیں، لیکن جو ان کے استادوں نے کلاس میں تجویز کی ہوتی ہے اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے تو ساتھ بیٹھ جایا کریں، خود ساختہ بوڑھے نہ بنیں۔ ماہی آج یہ دیکھ رہی تھی، کل کچھ اور دیکھنے لگیں گی۔ منجلی بھابھی، ابا جی میرے بچپن میں اماں سے کہتے تھے، دو پیروں کی مخلوق یعنی انسان کی ذہنی طور پر قید نہیں کیا جا سکتا۔ اگر قید کی خواہش ہے تو محبت کے پنجرہ بنا دیجیے، پھر رہائی ممکن نہیں رہے گی۔ بات ان کی سمجھ میں آ گئی تھی جب ہی ماہین نے سلاد کے لیے نکالا جانے والا کھیرا کترنا شروع کر دیا۔ مختار احمد اور سکینہ کے 6 بچے تھے، 5 بیٹے اور 1 بیٹی، جو سکینہ سے صحیح معنوں میں منتوں مرادوں سے لی تھی، ورنہ ان کی ساس مرحومہ تو 7 بیٹوں کا منہ دیکھوں گی کہ دعا سے نیچے نہیں آتی تھیں۔ سکینہ کو یاد تھا، بڑے دونوں بیٹوں کی جوڑی مکمل ہونے کے بعد جب بھی گاؤں کی دائی کہتی مبارک ہو بیٹا ہوا ہے، ایک دفعہ تو ان کا دل ضرور ہی ڈوبتا تھا کہ پھر سے بیٹا ہو گیا۔ 5ویں بیٹے کے بعد وہ اپنی ساس کو کرنی والی مان چکی تھیں۔ اسی بات کی بدولت گاؤں کے بیٹے کی خواہش مند ہر خاتون بیٹے کی دعا لینے ان کی ساس کے پاس تشریف لے آتی تھیں، اور وہ بھلا وقت تھا، لوگ بھی زیادہ تھے۔ اشفاق کی پیدائش کے 6 ماہ بعد اس کی ساس انتقال کر گئیں۔ پھر گھر میں وہ اکیلی عورت تھی، مردانہ کپڑے ڈنڈے مار مار دھوتی رہتی اور اپنی سلائی کی مہارت کا غصہ خاندان کی بچیوں کے فراک سلائی کر کے نکالتی رہتی۔ ان کو بہت قلق تھا کہ ان کی بہترین سلائی کسی کام کی نہیں۔ مختار احمد چاروں بڑے لڑکوں کے کپڑے اپنے کپڑوں کے ساتھ درزی سے سلوا لاتے تھے۔ لے دے کے سب سے چھوٹا اشفاق بچتا، جس کے کپڑوں پر کبھی کبھی وہ خاندان اور محلے کی بوڑھیوں سے باغی ہو کر لڑکیوں والے ڈیزائن بنا دیتی تھیں، جس پر انہیں عذاب الہی کی ایسی ایسی وحشت ناک مثالیں دی جاتی کہ اگلے ہی دن وہ پھر سے مشین کو تیل دے کر چھوٹے سے بچکانہ کرتے کی لال نیلی پیلی پٹی اور بین ادھیڑ کر واپس سفید کرتے کی شاباشی وصول کر لیتیں۔ اب تو اشفاق بھی گاؤں کے پرائمری اسکول میں جانے لگا تھا۔ علی فنار بے بکری تو ہر وقت زبان پر رہتا۔ اپنے دن وہ اب بچے بال پوس کر ریٹائرڈ ہو چکی تھیں، جب پھر سے اللہ نے اپنے ہونے کا احساس دلایا۔ سکینہ بیگم تو ایسا گھبرائیں مانو چھٹا لڑکا ابھی سے گود میں کھیلتا نظر آنے لگا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کے خواب خیال اس حد تک بڑھ گئے کہ اب انہیں 2 جڑواں لڑکے اپنے دائیں بائیں بیٹھے نظر آیا کرتے۔ ہائے بیبے، کس بات کا اثر لے کر مجھے 7 بیٹوں کا منہ دکھا کر دعا دے گئی؟ میں نے کیا لڑکوں کی کبڈی کی ٹیم بنانی تھی؟ ارے بھلی لوگ، میں اکلوتا تھا، اسی لیے اماں کو بہت سے بچوں کا شوق تھا، تاکہ میرے ابا کا خاندان خوب لمبا چوڑا بن جائے۔ لو بھلا، بیٹوں سے ہی خاندان بنتا ہے کیا؟ بیٹیاں بھی تو خاندان ہی ہوتی ہیں، اللہ بخشے کبھی جو انہوں نے مجھے بیٹی ہونے کی دعا دی ہو تو۔ لے دے کے یہ سب کالے پیلے لڑکے میرے گھر ہی کے ہو گئے۔ مجھے یہی امید ہے جڑواں 2 ہو کے نکی نکی ٹنڈ والے۔ وہ جل جل کر کوئلہ ہونے لگی تھی۔ مختار احمد ان کے رات دن کے واویلے پر لاہور والا بڑھ کر گھر سے کھیتوں میں نکل جاتے۔ لڑکوں کے کپڑے تھاپی سے دھوتے دھوتے لڑکوں کو بھی اسی تھاپی سے دھو کر باپ کے پیچھے ڈیرے پر بھگا دیتی تھیں۔ بعد میں اکیلے بڑبڑاتی رہتی تھیں، ارے لڑکی ہوتی تو اتنے گندے کپڑے کبھی نہ کر کے لاتی، بلکہ میرے ساتھ بیٹھ کر کپڑے دھویا کرتی۔ ہانڈی پکانے بیٹھتی تو کسی کی بیٹی کے ہاتھ کے بنے کریلے یاد آ جاتے۔ لکڑی کی کنگھی ہاتھ میں پکڑتی تو خیال آ جاتا ان کے جڑواں بیٹے ہونے والے ہیں۔ ان کے مقدر میں بیٹی کی چٹیا بنانا نہیں ہے۔ وہ پرانا وقت تھا، تب ماں کو پونیاں نہیں چٹیا ہی بنانی آتی تھی۔ جانے ان کی سنی گئی یا مختار احمد کی؟ اب کے دائی نے ان کے کانوں میں شہد ٹپکایا۔ سکینہ کڑی ہوئی ہے، مبارک کیوں نہیں دی؟ وہ تکلیف سے چور بدن کے ساتھ بھی اٹھ کر بیٹھ گئیں۔ مختار احمد نے ماہین نام رکھا تو انہیں جی بھر کر اعتراض ہوا۔ اشفاق کے ابا، کمال کرتے ہو آپ، سب ماہی ماہی کہتے ہیں پھریں گے، کل کلاں کو بچی نے جوان بھی ہونا ہے۔ کسی محلے کے لڑکے نے ماہی کہہ دیا، چند ماہی کہہ دیا، یا ماہی کے ساتھ کچھ بھی لگا کر کہہ دیا تو کیا عزت رہ جائے گی؟ مختار احمد نے بیوی کے آگے ہاتھ ہی جوڑ ڈالے۔ بھلی لوگ، جانے کہاں سے اتنی عقل اور گہری سوچ اڑا کر لائی ہو۔ کچھ محلے میں ہی بانٹ ڈالو، ہمیں تو چین پڑے۔ وہ کر کے دوپٹے کا کونا منہ میں دبا کر رسوئی کی طرف چل پڑیں۔ انہیں خبر ہی نہ تھی کونے کے بجائے پورا دوپٹہ منہ میں لینے کا وقت آنے والا تھا۔ چند ماہی کے بجائے وہ ماہی منڈا نکلے گی۔ انہیں بھلا کب خبر تھی؟ ان کی چوٹیاں بنانے کی خواب اس نے بھائیوں جیسی کٹنگ کی ضد کی نظر کر دیے۔ سکینہ کو شوق تب لگتا ہے جب گرمیوں میں اپنے ابا کے ساتھ ڈیرے گئے بچے باجماعت ٹنٹ کروا کر گھر میں داخل ہوتے تھے۔ 6 بچے، 7واں ابا گنجا۔ گھر میں گنجوں کی ٹولی دیکھ کر ان کو خواب میں بھی ٹنڈے نظر آیا کرتی۔ وہ بلبلا کر مختار احمد پر چڑھ دوڑتی۔ یہ گنجوں کی ٹیم بنانے کی کیا ضرورت تھی جی؟ ایک تو ویسے ہی نمونے اوپر سے لوٹوں سے جیسے ونگے جے،
टेढ़े मेढ़े सर निकाल लाए हैं। ये इसको देखो ज़रा, इसका सर तो बिल्कुल घिया तुरी जैसे लग रहा है, निक्का सा लंबा सा। एक बहुत ज़ोर की लगाती वो एक माहिन को कोने मोने सर पर, तो दूसरी इशफाक की टिन पर। इस नालायक का सर तो जमांदरू ही ऐसा ईंट जैसा सख्त था, मेरी सारी कोशिशों के बाद भी गोल ना हुआ। आप इसको गंजा करवा कर मेरे पुराने ज़ख्म छील देते हैं। ना कर सकीना, ना कर। हर वक्त आग उगलती हो, क्या किसी भुट्टे वाली बेटी की थी या तोपदान की? मैं आग नहीं उगल रही, सच कहती हूँ। यकीन ना आए तो छुप कर देख लेना। महल्ले के सारे बच्चे इसको लोटे के सर वाला कहते हैं। मासूम सा इशफाक सर झुका लेता। ऐसे जब सर झुकाता है, सर बिल्कुल पंखे के पिछले पासे जैसा लगता है। सबकी नज़रें बिला इरादा बरामदे में खड़े अकलौते फर्शी मिल्लत की मोटर की तरफ उठ जाया करती थीं। उनकी तशबीहात ऐसी बरजस्ता और बाकमाल होती थीं कि मुख्तियार अहमद समेत बाकी लड़कों की हंसी निकल जाती थी। सकीना के लेक्चर से घबराकर सदा के कमगो मुख्तियार अहमद सिर्फ इतना कहते, भले लोग, गर्मी बहुत है, सर को हवा लगेगी। वो फिर नहलाते हुए बच्चों को कूट कूट कर हवा लगा देती थीं। छुट्टियों के बाद बारी आती तो रंग बिरंगे लड़कियों के कपड़ों की जो वो दिल लगाकर सिलाई करके आती तब तक पहनाती रहीं, जब तक माहीन बीबी को कपड़ों की पहचान ना थी। उसके बाद वो इशफाक के कुर्ते पहनकर ठुमक ठुमक कर करती कमरे से बाहर निकल आती तो उनका दिल करता आलम लोहार बनी इस फितने की ठुकाई भी चिमटे से ही कर दें। आखिरकार तंग आकर इशफाक के छोटे कपड़े ही उसको पहनाने शुरू कर दिए। यूँ उनके एक एक ख्वाब की दुनिया उजड़ती गई। उन्होंने दिल से तस्लीम कर लिया कि अम्मा की 7 बेटों की दुआ ही कबूल हुई थी। उनकी मुसलसल दुआगिरी पर अल्लाह ने बेटी तो दे दी, लेकिन थी 2 लड़कों के बराबर। गांव के वाहिद प्राइमरी स्कूल में जो खबर ना थी लड़कियों का है या लड़कों का, वो भाइयों के साथ ही जाने लगी थी। पहले वो इशफाक के छोटे हुए कपड़े पहनकर जाती रही। बाद में मुख्तियार अहमद एक ही मर्दाना थान खरीद लाते और एक ही दर्जी से खुद ही लेकर माहिन तक के हर साइज़ का सूट सिलवा लाते थे। फिर जब एक जैसे कपड़े पहनकर सुबह उनकी आल औलाद सरताज घर से निकलते तो ईमान, इत्तेहाद, तंजीम और यकसानियत का ऐसा आला नमूना लगते कि उनका दिल करता बच जाने वाले कपड़े से बनाया तकिए का गिलाफ भी साथ कर दिया करें। पर एतराज़ वो फिर भी ना करती। उनके एतराज़ का इंतहाई कम उम्री में ही इंतकाल हो जाया करता था। बाप और भाइयों की सपोर्ट के सहारे लोग तरक्की के मनाजिल तय करते हैं। उनकी सपुत्री ने मर्दाना मनाजिल तय करने शुरू कर रखे थे। आस पड़ोस के उसकी हम उम्र लड़कियाँ इमली कैरियाँ खाती और वो भाइयों के साथ जलेबियाँ और लड्डू खाने का मुकाबला किया करती थी। जिस उम्र में उसकी हम उम्र फेल होकर अपना अपना जहेज़ बना रही थी, वो हाई फर्स्ट डिवीज़न से पास होकर सामने आ गई। जितने नंबर उस अकेली ने ले डाले थे, इतने में तो गांव के 4 लड़के पास हुआ करते थे। उसने नासाजगार हालात में मैट्रिक में शानदार कामयाबी हासिल कर ली थी। वो भाइयों के साथ शहर पढ़ने गई तो सकीना को उसकी शादी के दौरे पड़ने लग चुके थे। देखें जी, आपने लड़की ज़ात को सर पर चढ़ा लिया है, अब कहाँ से इतना पढ़ा लिखा लड़का ढूंढेंगे? भले लोग परेशान ना हो, अल्लाह सबब बना देगा। क्या सबब बनाएगा? ख़ानदान में पहले तो उसकी हम उम्र नहीं थे, जिनके साथ थोड़ा बहुत जोड़ बन सकता है वो रिश्ता नहीं डालेंगे। पढ़ी लिखी कामचोर ज़बान दराज बहू किसी को नहीं चाहिए। ओहो चुपते कर, वक्त आएगा उसका भी हल निकाल लेंगे। वो हुलती रहती कि माहिन के घरदारी में अनाड़ी होने के सबब जो भी समधियाना बना उन्हीं को बुरा समझेगा। वो कहाँ कहाँ माँ की अक्ल होती बेटी को गुरु और घरदारी सिखाती। उनकी बेटियों और बेटी पर बस नहीं चलता तो दुआ का सहारा ले लेती। या अल्लाह, मेरा भी भरम रखना, शर्मिंदा ना होना पड़े, कोई ऐसा हल निकले मेरा और मेरी नादान बेटी का भरम रह जाए। फिर वाकई ऐसा हल निकला कि उन्हें समझ ही नहीं आता बेटी की अच्छी जगह रिश्ता होने पर खुश हों या जुदाई में रोएं। उनका दामाद बाहर रहता था, माहिन को भी उसी के साथ ही परदेश में जाना था। पहले वो यही सोचकर खुश रहीं कि उनके बदसलीका बेटे को ससुराल में नहीं रहना, उनकी तरबियत का भरम रह जाएगा। वक्त गुजरता गया, एक से एक बहू घर आती गई। फिर बुढ़ापा आने लगा, बेटी की जुदाई सुई की नोक बन गई। उसके बच्चे हुए, वो भी उन्होंने लैपटॉप पर देखे। सारी सारी रात वो बच्चों के सर बनाने का सोचती रहती थीं। उन्हें लंबे और बदहीत सर बिल्कुल अच्छे नहीं लगते थे। ऊपर से बेटी की फितरत पर ज़रा इत्तेमाद ना था कि वो सारी रात सारा दिन जाग जाग कर बच्चे का सर सीधा रखेगी, जो सर गोलमोल ना बन जाए। 1000 वक्त आए गुजर गए, उन्हें बेटी की कभी शिकायत ना मिली। वो जो उसकी मोहब्बत का अलग खाना था, दिल में और बढ़ता गया। पहली बार आई तो बच्चे छोटे थे, मियाँ साथ था, ससुराल में ज़्यादा दिन रही और चली गई। उन्हें अंदाज़ा नहीं हुआ कि कितना बदली है और कितना संभली है। अब 7 साल बाद आई, क़याम भी मुस्तकिल मैके में था। उन्हें पता चला वो अब भी खलंडरी है और सरफिरी भी वैसी की वैसी है। उससे शदीद मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन उन्हें अब खौफ आने लगा था बहू बेटे कहीं बुरा ना मना जाए। सैकड़ों सूरज ढले चढ़े थे, उसे इस बात को समझ लेना चाहिए वक्त के पुलों के नीचे से दरिया नहीं समंदर गुजर चुका है। माहीन के अब्बा, आप माहीन को अकेले से समझाना, भाभियों से मजाक ना किया करे। मैं नहीं चाहती कोई दिल में ख्वाहिश करे कि वो अपने घर कब जाएगी या फिर वापस ना आया करे।
نم لہجے میں بولتی سکینہ کی بات سن کر مختار احمد مسکرا دیے۔ ماہین کی ماں اب بھی ویسی کی ویسی ہو، اس کی فکر میں دبلی ہوتی رہتی ہو، اللہ خیر کرے گا۔ میری دھی بڑی سیانی ہے، بڑے دماغ والی ہے، ہم سے زیادہ دنیا دیکھی ہوئی ہے، ہم سے زیادہ ہوشیار چالاک ہے، ساری نزاکتیں سمجھتی ہے، کوئی بچی ہے جو سمجھاؤں۔ جوان ہوتے بچوں کی ماں ہے ماشاءاللہ۔ بھلی لوگ میں نے دیکھا ہے، ہمارے پوتے پوتیاں ہمارے بیٹوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ پھوپھی سے نئی نسل کی یہ ادا مجھے بہت بھاتی ہے، اظہار میں کنجوسی نہیں ہے، دلیر میں ہم سے زیادہ ہے، ایسے ایسے فیصلے، ایسی ایسی باتیں بلا جھجک کہہ جاتی ہے جو ہم اپنے وقت میں کبھی نہ کر سکے تھے۔ یہ تو آپ نے ٹھیک کہا ماہین کے ابا، انہیں خبر ہی نہ تھی کہ وہ کب سے ماہین کی ماں باپ سے ایک دوسرے کو مخاطب کرنے لگے تھے، یعنی محبت کا ایک اور پہلا روپ۔ وہ فجر کی نماز کے بعد سوئی تو پھر بھری دوپہر میں ہی آنکھ کھل سکی۔ مہکا مہکا ہی ہوتا ہے، عمر بھلے کوئی بھی ہو، منہ مسکرا دی۔ نہ کھانا بنانے کی ٹینشن، نہ گھر کی صفائی ستھرائی، باقی ہزار جھنجھٹ۔ سرشاری سے انگڑائی لے کر اس نے خیال کی لطافت دل میں اتاری۔ کمرے سے نکلی تو خاموشی نے استقبال کیا۔ ہو نہ ہو بچہ پارٹی سمیت سارا گھر نیچے لاؤنج میں ہے۔ مرد حضرات تو اپنے اپنے کام دھندوں پر تھے جو شام کو ہی آتے تھے۔ وہ نیچے چلی آئی، سلام دعا کے ساتھ ہی اس کی نظر چھوٹی پھوپھو پر پڑی تو خوشی اور گرم جوشی سے وہ ان کی طرف لپکی تھی، جبکہ پھوپھو بھی اپنی جگہ سے فوراً اٹھی تھیں۔ اور بال بچے تو ٹھیک ہیں تیرے؟ جی پھوپھو۔ اور گھر والا؟ وہ بھی ٹھیک ہیں، خوش و خرم ہیں۔ ہلکی سی مسکراہٹ آپ ہی آپ چہرے پر آ گئی۔ پھوپھو بھتیجی کا جوش ہلکا پڑا تو اب پھوپھی نے ذرا تفصیلی جائزہ لینا شروع کیا۔ اسے اپنے پاس جگہ بنا کر تو وہ پہلے ہی بٹھا چکی تھیں۔ اے مہین، یہ سر پر لال کیچر لگا کر تو بالکل ہی لال کلگی والا دیسی ککڑ لگ رہی ہے۔ ماہین نے سر پٹا کر بال رول کر کے سر کی چوٹی پر لگایا گیا کیچر کھول دیا۔ اوئی سکینہ، کتنی مشکل سے بال لمبے کیے تھے، یہ تو گنجی ککڑ بن کر آ گئی۔ پھپھو وہاں کے پانی اور موسم سے سارے بال گر گئے تھے، اس لیے چھوٹے کروا دیے۔ علیزہ بچے مجھے ربڑ بینڈ دے دو، ماہین نے تحمل سے جواب دے کر علیزہ سے پونی مانگی۔ سارا گھر ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں ارطغرل ڈرامہ دیکھ رہا تھا۔ لاؤنج میں ہو کر بھی کوئی ان کی طرف متوجہ نہ تھا۔ ماہین نے انگلیوں سے بال برابر کر کے ٹیل بنا لی تاکہ چھوٹی پھوپھو کے اعتراضات پر بند باندھ سکے۔ دیوار گیر بڑی سی اسکرین پر ارطغرل کا ساتھی ترگت الب اندھا دھند دشمنوں پر کلہاڑا چلا رہا تھا۔ اے مہین، تم سے بڑی چوٹی تو اس کلہاڑے والے کی ہے۔ پھوپھو نے فرصت سے اس کی پونی پکڑ کر لمبائی اور موٹائی ناپی، جو یقیناً ترگت کلہاڑے والے سے چھوٹی ہی بن رہی تھی۔ کیا زمانہ آ گیا ہے، نہ مردوں کی پہچان رہی نہ عورتوں کی، مانو تو بھی بالکل ایسی ہی لگ رہی ہے۔ پھوپھو نے ناک پر سے انگلی اٹھا کر LED کی اسکرین کی طرف کی، جہاں کلہاڑے کے ساتھ ساتھ ٹیل پونی بھی لہرا رہی تھی۔ لا حول ولا قوت۔ پھوپھو خود کو اتنی گنی داڑھی مونچھوں کا تصور کر کے ہی ماہین کا ترہا نکل گیا۔ ویکس کرواتے اسے تصور میں خود کی چیخیں گونجتی محسوس ہوئیں۔ خدا کا خوف کریں پھوپھو، میری جنس تو نہ بدنے۔ مان لیا ارطغرل ڈرامے کے ترگت الب بہت ڈیشنگ ہے اور اس کے دلنشیں بالوں کی پونی اس سے بھی زیادہ دل آویز، پر میں ماہین ہی ٹھیک ہوں۔ ساری بچہ پارٹی ہنس رہی تھی۔ پھوپھو کی پھوپھو تو پھوپھو سے بھی بڑھ کر تھیں۔ اب آئے گا مزہ۔ رافع اور شافع اور علیزہ شانزہ کو آنکھ ماری۔ ثابت ہوا ہر پھوپھو کی پھوپھو ہوتی ہے۔ ہاں جی، ہاں جی، بھائی بھی تو کہتا ہوں، جس نے روایتی پھوپھو نہیں دیکھی وہ جمیا ہی نہیں۔ شافع نے گل افشانی کی۔ لگ تو باسی بینگن ہی رہے ہو، پر بنچ اچھا مارے لگے ہو۔ ماہین نے بھویں اچکائی۔ کوئی 5% مجھ پر چلے ہی گئے ہو بھتیجے۔ پھوپھو علیزہ کو دیکھو ذرا۔ رافع نے ماہین کو چچا زاد کی طرف متوجہ کیا۔ علیزہ بچے، ایسا منہ دروازے میں انگلی آنے کے بعد بنتا ہے جیسا تم نے ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر بنایا ہوا ہے۔ پھوپھو، میں ڈرامے کی وجہ سے دکھی ہوں، آپ جگتیں مار رہی ہیں۔ لو اور سن لو، ڈرامے دیکھ کر دکھی ہو لیتی ہیں یہ لڑکیاں، پر مجال ہے کسی کو اصلی دکھ دے کر منہ رکھنے کو ہی شرمندہ ہو لیں۔ یہی حال اس ماہین کا تھا، جیسی پھوپھی ویسی ہی بھتیجیاں۔ چھوٹی دادو، ماہین پھوپھو کا پتہ نہیں، پر اپنی علیزہ میں دکھی ہونے کی لازوال صلاحیت ہے۔ اس صلاحیت کا لوہا تو اس نے بچپن میں ہی منوا لیا تھا۔ دکھی آتما۔ رافع نے شرارتی نظروں سے چچا زاد کو دیکھا۔ علیزہ، کہاں ہے وہ بیش قیمت لوہا؟ آج اسی کو بیچ کر پتیسا کھا لیتے ہیں۔ قسمیں، میری پاکٹ منی زیرو ہے، پتیسا کھانے کو دل بھی بہت کر رہا ہے۔ شانزے نے ٹانگ اڑائی تو عبید نے پتیسے والے کی آوازیں لگانا شروع کر دیں۔ لوہے اور اڈی والی جوتیوں سے پتیسا، سوکھی روٹیوں سے پتیسا، بیڑا ترجائے مختار پائن کے گھر کو مچھی بازار بنا کر رکھ دیا ہے، ذرا جو سکون ہو۔ چھوٹی پھوپھو ایک دم ہی رو پڑیں۔ سکینہ سمیت سب کے تاثرات غمیز سے ہو گئے، جبکہ ماہین حیران ہو گئیں۔ ایسی کوئی بات نہ تھی جس پر پھوپھو کو اتنی جلدی رونا آ جاتا۔ بڑے حوصلے والی عورت تھیں، ماہین بچپن سے جانتی تھی۔ ماہین کے ابا کی 4 چچا زاد بہنیں ہی تھیں، بھائی کوئی نہیں تھا، جبکہ وہ خود والدین کے اکلوتے تھے۔
चारों चचाजाद उनसे छोटी थीं। उनको सगा भाई ही समझती थीं। बुजुर्गों के बाद उसी के घर को मैका समझती थीं। माहीन को याद था हर ईद शब बारात पर अम्मा बड़े एहतमाम से उन चारों को उनके ससुराल मुख्तलिफ मीठे सवैयाँ, फल फ्रूट, देसी घी और कपड़े भेजती थीं। खुद माहीन अब्बा के साथ साइकिल के अगले डंडे पर बैठकर फूफियों के ससुराल ईदी देने जाया करती थी। शुरू से ही चालाक थी। एक दफ़ा इत्तफाकन उसे अंदाज़ा हो गया जो भी फूफियों के घर ईदी देने जाता था वापसी पर तोहफे लेकर आता था। बस फिर उसने मामूल ही बना लिया अब्बा के साथ जाने का। चारों अपने अपने घर सुखी बसती थीं। चौथी और सबसे छोटी फूफी की औलाद ना थी। सालों इंतज़ार के बाद उनके मियाँ ने मुख्तार अहमद को इत्तेमाद में लेकर दूसरी शादी की बात की। उन्होंने अपनी बहन से पूछा, उन्होंने भी खुशी खुशी इजाज़त दे दी। मुख्तार अहमद ने हमेशा उनसे कहा कि वहाँ जगह तंग पड़ जाए तो चुपचाप मेरे घर चली आना, ये तुम्हारा भी घर है। लेकिन माहीन को याद था उनकी सौतन से भी अच्छी अलैक्सलैक थी। बच्चे भी मिलकर पाले थे। पहले फेफड़ों के मर्ज में मुब्तला होकर फूफा गुजरे और फिर उनकी दूसरी बीवी भी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होकर जल्द शौहर से जा मिली। ये सारी इतलात उसे फ़ोन पर अम्मा से मिला करती थीं। वो अपने शौहर के बच्चों के साथ खुशबाश थीं। तो अब सारा घर क्यों शमीम आरा जैसी दुखी तासरात दे रहा था? कुछ तो गड़बड़ है, भाई पूछना पड़ेगा। फूफो से ही डायरेक्ट पूछती हूँ, शाम को वॉक पर जाते हुए साथ ले जाऊँगी। शाम तक बच्चे भी कदरे चुप चुप रहे थे, भाभियाँ भी खामोश, जबकि सकीना और छोटी फूफो वक्तन फवक्तन आहें भरती रही थीं। फूफो कितने दिन रुकेंगी? माहीन ने बराए बात खामोशी पूछा। भले सारी उम्र है, उसका अपना घर है। सकीना ने माहीन को झाड़ दिया। अम्मा मेरा ये मतलब नहीं था। वो शर्मिंदा सी हो गई। सकीना भाभी, इसको क्या पता, कुम्हार का गुस्सा खोते पर तो ना निकाले। जवाब में सकीना ने फिर लंबी सी आह भरी। अम्मा तो बकरी व जंती माला बनी हुई हैं। रात को फूफी से ही माजरा पूछती हूँ। माहीन ने फिर से दिल में तहैया किया। रात को दस्तरखान पर अच्छा खासा एहतमाम था। निकी तो रज के खाना कब से आधी रोटी हाथ में पकड़ी बैठी हो। मुख्तियार ने बड़ी मोहब्बत से बहन को खाने की तरफ मुतवज्जो किया। बस पाइन, भूख नहीं है, मर गई हूँ। माहीन समेत सारा घर खामोशी से खाना खा रहा था। खाने के बाद उसने अपने जोगर्स पहने और वालिदैन के पास बैठी फूफी को मुखातिब किया। फूफो आओ वॉक करें। ना काकी, मेरे कौन से चर्बी चढ़ी हुई है जो वॉक करती फिरूं। ज़िंदगी सुख आने देती तो मांसबोटी आता। फूफो सेहतमंद रहने के लिए वॉक करते हैं, आप मेरे साथ आएँ तो सही, देखिएगा कितना अच्छा लगेगा। माहीन तेज तेज कदम उठाने की आदी थी, लेकिन आज फूफो की खातिर वो जूं की रफ्तार से उनके कदम से कदम मिला रही थी। और सुनाए फूफो कैसी गुजर रही है फूफा के बाद? तू बहुत ही चलाक ना बन महीन। फूफो ने साफ चोट की तो माहीन खुसिया गई। सीधा साधा पूछ, मैं सब बताती हूँ। वैसे भी सारे जग को पता है तुमसे छुपाकर क्या करना, तुम तो मेरी बेटी हो। चले सीधा बताएं, क्या हुआ है? इतनी कम हिम्मत तो आप कभी ना थीं जो बात बात पे रोने लगती हैं। मरे हुओं को रोती हूँ पुत्र, उनके पास पहुँचने के लिए दिन गिन रही हूँ, कब पूरे हों। इस जिल्लत भरी ज़िंदगी से तो निजात मिले। अल्लाह अल्लाह फूफो, कैसी बातें कर रही हैं? माहीन ने बेसाख्ता उनको गले लगाया। पुत्र तेरा फूफा बहिश्ती तो एक भी बच्चे की शादी ना करके गया। उनके बाद रुकैया सौतन ने चारों की शादियां जल्दी जल्दी अपने मैके में कर दी, जैसे उसे खबर थी मोहलत कम है। बात करते करते उन्होंने एक बार फिर से आंखें साफ की। पुत्र उसके बच्चे थे, मैं एतराज़ करने वाली कौन थी? जहाँ जहाँ उसने शादियाँ की चुपचाप शरीक होती रही। रुकैया तो छोटी कुड़ी की शादी के फ़ौरन बाद अल्लाह को प्यारी हो गई। मैं कर्मा जली अभी तक धक्के खा रही हूँ। माहीन ने खुदतरसी का शिकार उस 52-53 साल की औरत को तरहम से देखा जो कभी बहुत खूबसूरत थी, अब वक्त और हालात और साथ कम उम्री की शादी की बदौलत अपनी असल उम्र से चंद साल आगे लग रही थी। साल डेढ़ साल आने वाली बहुओं ने मुझे बर्दाश्त किया, अब तो 3 साल से इस घर पर बोझ बनी हूँ। लड़के भी अपनी बीवियों के साथ मिल गए हैं। जब दिल करता है, जो दिल करता है मिलकर कह देते हैं। अब समझ में आता है उस दिन को लोग औलाद के लिए रोते हैं। अपनी ज़िंदगी और अपनी सगी औलाद होती तो कभी ऐसा ना करती। पाइन भाभी सकीना को ही देख लो, कैसे फूलों की तरह औलाद संभाल रही है। एक मैं हूँ, चाकरी भी करती हूँ, उनके बच्चे भी पालती हूँ, फिर भी बुरी और दर दर की मोहताज। 2 वक्त की रोटी की खातिर क्या क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं। माहीन चुपचाप उन्हें दिल का गुबार निकालने का मौका दे रही थी। पुत्र पहले पहल तो मैं अच्छे बुरे पर बहुओं को टोक देती थी। क्या करती इंसान थी, इस घर को बड़ा सींध सींध कर हमने घर बनाया था। अच्छे बुरे हालात देखे थे, ना चाहते हुए भी टोका जाता था। जैसे ही मुझे पता चला मेरी कोई वक़्त नहीं, मैंने टोकना छोड़ दिया। स्याह करें सफ़ेद करें, जब मालिक वही हैं, पर अब वो मुझे बर्दाश्त नहीं करती। छोटी छोटी बातों पर बच्चों की तरह झिड़क देती हैं। इतना तो वो अपने बच्चों को नहीं खटकती जितना मुझे। फूफो ज़ारों कतार रो पड़ी तो माहीन की आंखें भी नम हो गईं। जब ज़्यादा बिस्ती महसूस होती है तो बस में बैठकर इधर पाइन के घर आ जाती हूँ, तो वो आपको लेने आते हैं फिर?
कौन लेने आएगा पुत्र? हाँ, पहली बारी बड़ा मना कर लेकर गया था, उसके बाद ये पेंडा मेरे मुँह लग गया। कोई नहीं आता लेने, खुद ही रूठती हूँ, खुद ही मान कर वापस चली जाती हूँ। हर 4 महीने का खेल है पुत्र। इस बार क्या हुआ है? छोटी बहू का काका 8-10 महीने का है, मैं ही संभालती हूँ, चीज़ें पकड़ कर खड़ा हो जाता है माशाल्लाह। उनके लहजे की मोहब्बत पर माहिन का दिल वारी वारी हो गया। काके को नीचे बिठाकर मैं ज़रा की ज़रा गुसल खाने गई थी। गलती मुझसे ये हुई, मैं उसे माँ को पकड़ा कर ना गई। काका मेरे बाद झूला पकड़ कर खड़ा हुआ। पींगे की डोली आगे पीछे झूलने लगी, लकड़ी की मजबूत डोली। महीन मेरा बच्चा गिर गया। उस डोली का धक्का खाकर पींगे के अंदर गिरा, वजनी डोली मुंह पे लगी। ऐसा खून निकला, थोड़ी जख्मी हो गई। मेरा तो कलेजा बाहर आ गया। उसकी माँ ने इल्ज़ाम लगा दिया मैंने जानबूझकर बच्चे को अकेला छोड़ा, मुझे काके को हाथ ना लगाने दिया। कहती है मुझ वेले रहकर खाने की आदत है। मैं सख्त दिल हूँ, मैं लापरवाह हूँ, इसलिए मुझे रब ने औलाद ना दी। फूफो की आहो बका ने माहीन के एहसाब जकड़ लिए। गुस्से की एक लहर थी जो अंदर से उठकर बाहर के हर मंजर पर छाने लगी। उसका दिल किया उड़कर उस लड़की के पास पहुंचे और उसका मुंह तोड़ दे, जिसने एक मुअम्मर खातून के दिल पर वार किए थे, जिसने रब की तकसीम पर उंगली उठाई थी। औलाद देना अल्लाह के अख्तियार में है और वो जिसको चाहे नवाज दे, किसी की क्या मजाल। अब इस उम्र में औलाद के ताने यकीनन तकलीफ दे थे। उसके मियाँ ने नहीं टोका? माहीन ने खुद पर काबू पाकर पूछा। नहीं, उसकी खामोशी बता रही थी वो भी अपनी बीवी के हक पर समझता है। मैं मजबूर होकर इधर आ गई। अब की बार यही सोचा है पाइन की बहुओं की नौकर बनकर रह लूँगी, वापस नहीं जाना। अब तो यही दुआ है पाइन के अल्लाह लंबी ज़िंदगी दे और मुझे पास बुला ले। उनके साथ ही ये ठिकाना है, बाद में कौन पूछता है। अरे नहीं फूफो, भाई ऐसे नहीं हैं, भाभियाँ भी अच्छी हैं, उनकी औलाद भी अच्छी है। आप अपना घर समझ रख कर रहें, आपकी साल भर की शॉपिंग मैं करवा दूँगी। दवा वगैरह से भी घर ना घबराएं, वो मैं देख लिया करूँगी। अल्लाह और ज़्यादा दे, मेरे भाई का घर सदा आबाद रहे। वो फूफों की दुआएं समेटती उनका हाथ पकड़े वापसी के लिए पलट गई। वो घर पहुंची तो गोल मेज कॉन्फ्रेंस का समा था। अम्मा अब्बा कहाँ हैं? तुम्हें पता तो है वो इस वक्त तक सोने के लिए लेट जाते हैं। माहीन ने सर हिलाकर इकरार किया। फूफो, आपने सुना है तो आपका कमरा भी तैयार है और बिस्तर भी। हमारे पास बैठना है तो यहीं आ जाएं। बड़ी भाभी ने चारपाई पर खिसक कर उनके लिए जगह बनाई। अरे नहीं बड़ी बहू, मैं भी नीचे जाती हूँ, देर से लेटूँ तो सुबह तड़के आँख नहीं खुलती। मुझे पोसियों की तरह सोते रहना बहुत बुरा लगता है। वक्त से उठे बंदा कोई नमाज कोई कुरान पढ़े, तस्बीह करे। सुन ली छोटी दादी की बात? बड़े भैया ने बाजमात सब बच्चों को मुखातिब किया और सब ने बाजमात सर झुकाया। फूफो नीचे चली गई तो माहीन ने दखल अंदाजी की। भाइयों, ये छत पर चारपाई कॉन्फ्रेंस की हो रही है, बच्चों के मुंह भी लटके हुए हैं। ये दोनों गैरतमंद कह रहे हैं बहनों का दाखिला हमारे कॉलेज ना करवाएं, या तो अलीज़ा शानजे वहाँ पढ़ेंगी या हम। माहीन ने सर मोड़कर अफान और शाफे को देखा। दोनों भतीजे सर झुकाए बेबसी की तस्वीर बने हुए थे। माहीन को बेसाख्ता अपना वक्त याद आ गया तो मुस्कुराहट आपो आप ही लबों तक आ गई। अलीज़ा शानजे बेटा, आपने भाइयों वाले कॉलेज में ही एडमिशन लेना है? नहीं फूफो, हमारी सब फ्रेंड्स गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज में एडमिशन ले रही हैं, हम भी वहीं लेना चाहती हैं, लेकिन पापा मामा कहते हैं इन्हीं के कॉलेज जाना है। माहीन, हम सोच रही हैं कॉलेज एक होगा तो बच्चियों को लाने ले जाने की ड्यूटी हमारी ना रहेगी। खुद भी जाते हैं कॉलेज, अब बहनों को भी साथ ले जाया करेंगे। बच्चियों की वैन का किराया भी बचेगा। इन नाहमजारों के करतूत भी डेली बेसिस पर मुझ तक पहुँचते रहेंगे। असल मकसद ही यही है, ये बहनें कम जासूस ज़्यादा होंगी। शाफे ने मुंह दबाकर सरगोशी की। सही पहुँचे हो बेटा, यही मकसद है। आखिर मुझे पता तो चले कॉलेज में करते क्या हो। पापा, पढ़ाई ही करता हूँ, कौन सा पिस्टल चलाता हूँ। शाफे रोने वाला हो चुका था। पिस्टल की गुंजाइश कहाँ निकलती है, दिन रात तो ये तोप चला रहे हो, जब देखो उंगलियाँ फ़ोन पर। सरफराज भरपूर गुस्से में थे। शाफे ने फ़ोन को तोप से तशबीह देने पर खुसियाकर गिर गिर करते फ़ोन की वाइब्रेशन बंद की। माहौल की गंभीरता को देखकर माहिन ने अपनी खिदमत पेश की। भाईजान, आप सब इधर ही बैठे, मैं ज़रा नीचे होकर आती हूँ। उठो बच्चों, आप लोग भी चलो। बच्चा पार्टी बाजमात उसके साथ उठ खड़ी हुई। पता नहीं किस कमीने ने बेबरकी उड़ाई थी, सरफराज धोखा नहीं देगा। हमें तो धोखा ही सरफराज ताऊ ने दिया है। अफान ने जिले दिल के फुले फोड़े। और तो और पापा जी ने फ़ोन को भी तोप बना दिया। शाफे ने इजाफा किया तो अलीज़ा बिलबिलाई। अब बड़े पापा को कुछ कहा ना तो इसी तोप के सामने लगा तुम दोनों को उड़ा दूंगी। बस बच्चों, बहुत हो गया। माहीन ने हाथ खड़ा किया। फूफो, आप पापा को समझाएं, हमें शर्म आती है, हमारी बहनें भी हमारे साथ कॉलेज जूँ गई तो क्या। माहीन ने भवें चुकाई। फूफो, आप समझे जाए ना, बस अच्छा नहीं लगता, शर्म सी आती है। लो भला, आजकल दुल्हनें नहीं शर्माती, तुम दोनों वखरे शर्मुद्दीन बने हुए हो। फूफो, हमने अपनी फ्रेंड्स के साथ ही गर्ल्स कॉलेज जाना है, आप पापा को मनाएं। अच्छा छोड़ो मेरे कंधे, कुछ सोचती हूँ। जब वो छत पर वापस पहुँची तो सब दूध सोडे के गिलास हाथों में लिए बैठे थे। मैं बच्चों का मौक़िफ़ भी सुनकर आई हूँ।
اس نے اپنا گلاس اٹھایا۔ بڑے بھیا، آپ کو یاد ہوگا آپ نے میرا داخلہ بھی اشفاق کے کالج میں کرا دیا تھا۔ ہاں مجھے سب یاد ہے، سرفراز بھائی ہنس کر بولے۔ وہ بھی کیا دن تھے جب ہم جن تھے۔ ماہین نے اشفاق کو ٹھنڈی آہ والے فکرے کے ساتھ مصرعہ جوڑا۔ بھلے دن تھے جب بڑے بھیا کالج پہنچنے پر پروفیسر، چھوٹے بھیا بایو رکھنے پر ڈاکٹر اور منجھلے آرٹس رکھ کر لوفر مشہور تھے۔ سادہ لوگ اور سادگی ہی ان کی پہچان تھی۔ خیر میں آپ کو بتانے لگی تھی، وہ 2 سال میری زندگی کے زباں بندی کے سال تھے۔ میری اپنی کوئی پہچان ہی نہ تھی۔ میری قومی شناخت اشفاق تھا۔ اس برادرانہ شناخت کی ساکھ بچانے کے لیے میں نے کیا کیا پاپڑ بیلے، اس کا اندازہ مجھے ہے۔ موسم اچھا ہے یا برا میں کلاس بنک نہیں کر سکتی تھی، نہ ٹیچر سے کہہ سکتی تھی کہ آج نہیں پڑھنا، کیونکہ میں اشفاق احمد ٹاپر کی بہن تھی۔ ساری کلاس ایک دوسرے کو جگدے مار رہی ہوتی اور میں نے خود کو الامیہ کی گائے بنا کے بیٹھنا ہوتا تھا، کیونکہ میں اشفاق کی بہن تھی۔ بڑے بھابھی نے فکرہ چست کیا۔ کسی خاص موقع پر اگر کلاس میں کوئی گانا گا رہا ہے تو میرے لیے ادب عالیہ کا مقام محمد رفیع کے گانے سننا ہی تھا۔ نہ چٹکیاں بجائیں اور نہ دوسروں کی طرح تالیاں پیٹ سکتی تھی۔ آخر کو بھائی کی عزت کا سوال تھا۔ حسرت ان بونگیوں پر جو بنا مارے ہی دم توڑ گئیں۔ واحد کامن روم وہ جگہ تھی جہاں پہنچتے ہی شاعر میرے لیے کہتا تھا، بول کے لب آزاد ہیں تیرے۔ لیکن محض 5 منٹ کی بریک میں کوئی کتنا بول سکتا تھا؟ اتنا ہی بولتی جتنا کوئی ترسا ہوا بول سکتا تھا۔ اشفاق کے کہہ کے نہ رک رہے تھے تو وہ بولی، تھوڑی ہنسی بچا کر رکو، پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست۔ بڑے بھیا اور تو اور اشفاق اپنا شماریات کا ماسٹر، جبکہ میں 5 جمع 27 کے لیے بھی کیلکولیٹر ڈھونڈنے والی بندی۔ نتیجہ پتہ کیا نکلتا تھا؟ ہر ٹیسٹ والے دن میرے بجائے بیماری کی درخواست کلاس میں پہنچا کرتی تھی۔ میں کہتی ہوں اتنے کسی نے بجلی کے بل نہ دیے ہوں گے جتنی میں نے بیماری کی درخواستیں دی تھیں۔ ماہین میم زمانی نے کبھی کہا کرتی تھی، جتنی بیمار رہتی ہو کالج کے بجائے کسی ہسپتال میں داخلہ کروا لو۔ اشفاق احمد ہنستے ہوئے پوچھنے لگا، ان دنوں جیسی میری صحت ہوا کرتی تھی، ہسپتال تو بغل میں دبا رہتا تھا۔ ایسے نہ تو وہاں کندھوں پر تمہاری کارکردگی کا بوجھ تھا کہ اب تک کمزوری محسوس ہوتی ہے۔ خمیرہ گاؤ زباں کھایا کرو، افاقہ ہوگا۔ سب بھائی اس چھوٹی جوڑی کی نوک جھونک سے لطف اٹھا رہے تھے۔ ان 2 سالوں میں ایک ہی بات قابل ذکر تھی، کلاس میں ایک لڑکی کا نکاح ہوا تھا۔ اس کے میاں نے نکاح کروا کر یورپ جانا تھا۔ اس کے ٹھاٹھ دیکھ کر نکاح یافتہ ہونے کو دل کیا تھا۔ اس زمانے میں یورپ جانے سے پہلے سارے والدین لڑکے کا نکاح کر دیا کرتے تھے، کہیں وہاں سے میمنا امپورٹ کر لائے۔ بڑی بھابھی نے لقمہ دیا، بالکل بھابھی، اسی وجہ سے اس کا نکاح ہوا تھا۔ رخصتی لڑکے کی واپسی پر متوقع تھی۔ وہ ہر وقت میاں کو خط میں لکھنے کے لیے اشعار ڈھونڈتی رہتی تھی۔ ساری کلاس مضمون لکھ رہی ہوتی، وہ خط لکھا کرتی تھی۔ ہر کلاس میں ایک ہی بہانہ، میرے سسرال والے آئے ہوئے تھے تو میں تیاری نہیں کر سکی۔ ایک دن میم شبانہ کہنے لگیں، چلیں آپ سسرال نامہ ہی لکھ کر دکھائیں۔ وہ کہتی، میڈم میں کیسے لکھ سکتی ہوں؟ میڈم نے بڑا تاریخی جواب دیا، نہ آپ ٹیسٹ لکھ سکتی ہیں اور نہ سسرال نامہ، بہتر ہے آپ سسرال ہی تشریف لے جائیں۔ اس دن جتنی اس کی عزت افزائی ہوئی تھی، نکاح شدہ کہلانے کا شوق بھی اپنی موت آپ مر گیا۔ میرا تو اپنا یہی موقف ہے، بچے جہاں جہاں خوش ہیں وہیں ان کے داخلے کروا دیں۔ بچیاں کو ایجوکیشن سے بچنا چاہ رہی ہیں تو انہیں بچنے دیں۔ ویسے بھی اب کون سا وہ زمانے ہیں، 2 بچوں کے ساتھ تیسرا فری، سب کی سیمیسٹر فیس تو بھرنی ہی ہے۔ ماہین میرا مقصد تھا وین کے کرائے اور ہماری بھاگ دوڑ کی بھی بچت ہو جاتی، ساتھ لڑکوں کی رپورٹ بھی مجھے بچیوں سے ملتی رہتی۔ بڑے بھیا آپ خود چکر لگا لیا کریں لڑکوں کے کالج کا۔ ہاں اب یہی کرنا پڑے گا۔ اماں خواہ ہی خوش ہوا کرتی تھیں، سارے گھر کے بچے گاڑی میں بھر کر ایک ہی ادارے میں جایا کریں گے۔ یاسمین نے اپنی رائے دی، اماں سے کہہ دیتے ہیں بچیوں کو لڑکوں والے کالج نہیں بھیجنا، خراب ہو جائیں گی، وہ پہلے سے زیادہ خوش ہوں گی۔ بڑی بھابھی کے ٹکڑا توڑ جواب پر سب ہنس پڑے۔ موسم بدل رہا تھا، گرمی کی راجدھانی اب ختم ہونے کو تھی۔ ماہین سسرال سے واپس آئی تو اس کا استقبال چھوٹی پھوپھو کے علاوہ ایک اور انجان چہرے نے کیا۔ ماہین یہ بڑی بہو کے ماموں ہیں۔ ابا جی کے تعارف کروانے کے بعد اس نے اور توجہ سے ان کا حال چال پوچھا۔ آخر کو سب سے بڑی اور سب سے چھوٹی بھابھی کے ماموں تھے۔ جب وہ اپنے لیے مختص کمرے میں پہنچی تو کیا دیکھتی ہیں، پھوپھو کا سامان اور پھوپھی بھی وہیں موجود ہیں۔ زیادہ حیران نہ ہو، میرا کمرہ اس کوچ داڑھی بابے کو دے دیا ہے۔ اوہ اچھا، چلیں کوئی بات نہیں پھوپھو، ہم اکٹھے رہ لیتے ہیں، ویسے بھی مہمان ہے، آج نہیں تو کل چلا جائے گا۔ لے 10، کون سا مہمان، تو اس اینکی کو بھی ادھر پکا ہی سمجھ، میری طرح اپنے بہو بیٹیوں سے ناراض ہو کر آیا ہے۔ اب یہ نہیں اطلاع ہے، نہیں کاہے کی، جس دن آیا ادھر ہال کمرے میں بیٹھ کر سب کو فرفر بتا دیا۔ بھانجیاں ٹکر ٹکر منہ دیکھتی رہ گئیں۔ اتنے نخرے عورتیں نہیں کرتی جتنی یہ اینک والا باپا کرتا ہے۔ جب دیکھو چائے پی رہا ہے، کتاب پڑھ رہا ہے، ورزش کر رہا ہے، جیسے اکھاڑے میں کشتی لڑنی ہو، نہ تسبیح نہ قرآن۔
کیا ہو گیا ہے پھوپھو؟ اب کیا وہ آپ کو بتا کر نماز قرآن پڑھے؟ بتا کر بھلے نہ پڑھے، بندہ نظر تو آ جاتا ہے۔ میں نے تو پورے ہفتے کبھی اس کے ہاتھ میں تسبیح نہیں دیکھی، جب بھی دیکھا ہے چائے کا کپ ہی دیکھا ہے۔ مہین، میرا اندازہ ہے اس کی زنانی بھی چائے پکا پکا کر ہی اللہ کو پیاری ہو گئی ہوگی۔ توبہ ہے پھوپھو۔ مہین کو اس کے انداز پر ہنسی آ رہی تھی، بمشکل قابو پا کر ڈریسنگ پر اپنے استعمال کی چیزیں رکھنے لگی۔ توبہ تو میری ہے پتر، ایسا بے شرم بابا، توبہ توبہ، میرے پائن کے گھر یوں آیا بیٹھا ہے جیسے انہوں نے گولڈ ہاؤس کھول رکھا ہو۔ اولڈ ہاؤس پھوپھو؟ ماہین نے کلنجر اس کی جگہ پر رکھتے ہوئے تصحیح کی۔ خسمانو کھائے جڑا بھی ہاؤس ہے، اپنے گھر سے روٹھے بوڑھوں والا ہی ہے نا۔ ماہین کو ایک دم اندازہ ہوا پھوپھو انوار الحق کے اسی گھر میں آنے سے انسیکیور ہو رہی ہیں۔ انہیں اب نکال نہ دیا جائے، اتنے بزرگ اٹھے ہو گئے تو وہی کہیں اکتا نہ جائیں۔ وہ یہ سب سوچنے میں حق بجانب تھیں۔ پھوپھو، یہ آپ کا گھر ہے، میں وعدہ کرتی ہوں یہاں سے آپ کو کوئی جانے کو کبھی نہیں کہے گا، کہیں جانا نہ جانا آپ کا فیصلہ ہوگا۔ ماہین نے یہ کہہ کر ان کے ہاتھ چوم کر آنکھوں سے لگائے، کبھی انہی ہاتھوں نے اس کے جی بھر کر لاڈ اٹھائے تھے۔ پھوپھو کو جائے نماز پر چھوڑ کر وہ والدین کے کمرے کی طرف چلی آئی۔ دونوں کی پائنتی بیٹھ کر وہ محبت سے حال احوال دریافت کرنے لگی تھی۔ باقی تو سب ٹھیک ہے بیٹا، بس بہوئیں انوار الحق صاحب کے رہنے پر کترائی کترائی سی ہیں۔ ارے بہوئیں نہیں، صرف دونوں بہنیں، بڑی بہو اور یاسمین بہو، ماموں کے یوں آنے اور لمبے قیام کرنے پر شرمندہ سی ہیں۔ تو آپ دونوں نے سمجھانا تھا۔ سمجھایا تو تھا بیٹا، مہمان ہے، اپنا رزق لے کر آیا ہے۔ ماہین کے ابا بڑی بہو نے مجھے خود کہا ہے، ان کی یہی پریشانی ہے، اگر حالات ایسے ہی رہے تو ان کا ماما کیسے باقی ماندہ زندگی بسر کرے گا۔ مسجد سے واپسی پر مجھے کہہ رہا تھا، بھائی صاحب پینشن آتی ہے، مہینے بعد لے کر شہر شہر نکل جایا کرے گا۔ آنے والے مہینے کی پینشن لے کر اس کا سوات جانے کا ارادہ ہے۔ ادھر کوئی کلیگ رہتا ہے، کہتا ہے سیر بھی ہو جائے گی، وقت بھی گزر جائے گا۔ خوددار بھی بہت ہے، آتے ہوئے ڈھیر چیزیں لے کر آیا تھا۔ دوسرے دن دودھ کے پیکٹ، چینی، چائے کی پتی اور جانے کیا کیا کارٹن بھر کر لے آیا۔ وہ تو تمہارے ابا جی سخت ناراض ہوئے تو کہتا ہے آئندہ نہیں لاؤں گا۔ ساتھ ہی بڑی بہو کو آواز دے دی، یہ سامان کچن میں لے جاؤ۔ اللہ تعالیٰ کل اولاد کو نیک بنائے۔ مسافری میں بڑھاپا کاٹنا بہت مشکل ہے۔ سکینہ نے جھرجھری لے کر دعا کی۔ بوڑھوں کی چڑچڑی طبیعت سے اولاد ہی تنگ پڑ جاتی ہے تو دوسرا کوئی کیسے سنبھال سکتا ہے۔ سچ کہتی ہو نیک وقت، چھوٹی بھی پریشان سی ہے جب سے انوار الحق آیا ہے۔ ماہین محبت سے والدین کو آپس میں باتیں کرتے دیکھتی رہی، یوں جیسے وہ یہاں تھی ہی نہیں۔ سیانے سچ کہتے ہیں، جوانی جیسے تیسے گزر جاتی ہے، بڑھاپے بھی کسی کا ساتھ ضروری ہے جو تنہائی میں گئے دنوں کی گفتگو کر سکے، گزری تلخیوں کی گزری خوشیوں کو دہرا کر وقت کی نبض پر پاؤں دھر سکے۔ بڑھاپا بغیر ساتھ کے سوکھا ہوا پھول ہوتا ہے، ٹہنی سے گرنے کا انتظار کرتا ہوا۔ مسلسل گرتے پانی اور غراروں کی آواز کو ماہین نے کئی بار نظر انداز کرنے کی کوشش کی، لیکن برا ہو اس کی کچی نیند کا آنکھ کھل ہی گئی۔ وقت دیکھا تو پتہ چلا پھوپھو تہجد کے نوافل کے لیے اٹھی ہوں گی۔ او ہو، معاف کرنا پتر، کل سے میں صحن والے غسل خانے میں وضو کیا کروں گی۔ آج تو تیری نیند خراب ہو گئی۔ کوئی بات نہیں، آپ پڑھ لیں نماز، تم سو جاؤ، فجر کے وقت جگاؤں گی، میں ادھر ہال کمرے میں پڑھ لیتی ہوں۔ اس عین کی بابے نے آ کر وقت ڈال دیا۔ اچھا بھلا میرا وکھرا کمرہ تھا۔ پھوپھو نماز کے وقت بھی عین کی بابا؟ ماہین نے آنکھیں اوپر چڑھا کر سونے کے لیے رخ موڑ لیا۔ فجر پڑھ کر وہ پھر سے سوئی ہوئی تھی۔ کوئی سہانا خواب چل رہا تھا کہ کھاڑ کھاڑ کھلتے بند ہوتے دروازوں اور یاسمین کی دھواں دھار چیخوں نے مداخلت کر ڈالی۔ وہ بھاگ کر جائے وقوع پر پہنچی تو دائیں گیلری میں گملوں کے پاس بازو جتنا لمبا مردہ سانپ پڑا تھا، جبکہ انوار الحق انکل کے ہاتھ میں پانی والا پائپ تھا۔ غالباً اسی سے انہوں نے سانپ مارا تھا۔ یاسمین تھر تھر کانپ رہی تھی۔ آٹا گوندھ کر میں موٹر کا سوئچ آن کرنے کے لیے گیلری میں آئی تھی، ادھر بیٹھا تھا سانپ۔ اس نے بڑے گملے کی طرف اشارہ کیا۔ شکر ہے ماموں جی نے مجھے بچا لیا۔ انوار الحق نے اپنی لشکری ٹینٹ اور آس پاس کی جھالر نما بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ میں جوگنگ سے آ رہا تھا، یاسمین کی آوازیں سن کر سیدھا گیلری میں آ گیا۔ پائپ ہی ملا، وہیں اسی سے سانپ کو مار دیا۔ دو ہی کام آتے ہیں، ورزش کرنی، قہوے پینا۔ ماہین کے پہلو میں کھڑی پھوپھو پھر سے بڑبڑائیں تو ماہین کو پتہ چلا وہ انکل کی جوگنگ کو ورزش کہتی ہیں۔ جو گھر پہلے چیخوں سے گونج رہا تھا، اب موبائل کیمروں سے کھچا کھچ بنتی تصویروں کی آوازوں سے، اور پھر سارا دن انہی تصویروں کے سٹیٹس لگتے رہے۔ سانپ کی باتیں ہوتی رہیں۔ سپہر کو ماہین 3 بھابھیوں کے ساتھ بازار چلی گئیں۔ مغرب کی اذان ہونے والی تھی جب وہ لوٹیں۔ یاسمین آٹو والے کو کرایہ دینے لگی، جبکہ ماہین دوسری بھابھیوں کی ہمراہ گیٹ سے اندر داخل ہوئیں تو گھر کا منظر ہی نرالا تھا۔ پھوپھو، یہ کیا ہے؟ ان کے ہاتھ میں پکڑے پرانے پین میں کوئلے دہک رہے تھے، باقاعدہ تڑ تڑ کی آواز تک آ رہی تھی۔ نظر نہیں آ رہا ہرمل اجوائن کی دھونی دے رہی ہوں، سانپ کیڑے مکوڑے سب مر جائیں گے، جیسے آج گھر سے سانپ نکل آیا پھر کبھی نہیں نکلے گا۔ کیڑوں مکوڑوں کا پتہ نہیں چھوٹی دادی،
इस स्मेल और धुनी से हम ज़रूर मर जाएंगे। बेहदायती ना हो तो नेक फाल मुंह से निकाल। वो अलीज़ा को झाड़ती पेन पकड़े कोना कोना घूम रही थीं जब धाड़ से दरवाज़ा खोलकर अनवारुल हक भी कमरे से बाहर निकल आए। ये बदबू कैसी है? किस किस्म का धुआं घर में महसूस हो रहा है? मुझे हर किस्म के धुएं से एलर्जी हो जाती है। लो जी, इनकी कसर बाकी थी। फूफो बुलंद आवाज़ में बड़बड़ाते हुए मौके का फ़ायदा उठाकर उनके कमरे में घुस गई। वो अरे अरे करते फूफो के पीछे, जबकि वो सब लाउंज के ऐन वस्त में खड़े ये सब होते देख रही थीं। सकीना बेगम यकीनन छत पर थीं। वो रोज़ाना मगरिब ऊपर खुले में पड़ती थीं, खाना भी वहीं खाकर नीचे आती थीं। बार बार सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना उनके लिए मुमकिन नहीं था। देखिए वड्डे पाएँ, सारा सारा दिन आप हुजरे में बंद रहते हैं, जैसे पर्दा करते हों। अंदर हब्स इतना हो रहा है, दरवाज़ा खुले तो हवा गुजरे। कोई सांप बिच्छू डस गया तो इल्ज़ाम तो हमारे घर पर ही आना है। बीबी, सारा दिन विंडो खुली होती है, हब्स कहाँ से हो गया? बराए मेहरबानी आप इस धुनी को बंद करें, मुझे एलर्जी है। वो अपनी ऐनक के ऊपर से फूफो और उनके हाथ में पकड़े पेन को देख रहे थे। मगरिब के वक्त धुनी देने से घर से खातून, आपको मेरी बात समझ में नहीं आ रही? मुझे एलर्जी है। अनवारुल हक ने उनकी बात बीच में से ही काट दी। हाय मैं मर गई, इस चिट्टे झाटे, मेरा मतलब है लश्कई गंज। हाय हाय, मेरा मतलब है इस उम्र में भी औरतों से बात करने की समझ नहीं आई। कहर खुदा का, यूं मेरा नाम मेरे बहिश्ती खामन ने कभी नहीं लिया। खातून मेरी बात, वो कुछ बोलना चाह रहे थे, फिर से नाम। देख रही हो बहू, मैंने कितनी इज्जत दी तेरे मामे को, वड्डा पाइन कहती हूँ, और वो मेरा नाम लिए जा रहे हैं। मैंने कब लिया आपका नाम? और मैं कोई फिरौन के ज़माने का हूँ, चंद साल ही आपसे बड़ा होऊंगा। वड्डा पाइन आज वो जन्नाती छींकों की दरमियान वो मुश्किल ही बात मुकम्मल कर पाए। अंकल, हमारी फूफो का नाम ही खातून बीबी है। माहीन ने हमदर्दाना अंदाज से उनको देखकर बात पूरी की। वो अगली छींक की तैयारी कर रहे थे। ला हौल वला, ऐसा नाम भला कौन रखता है? खबरदार खबरदार निके पाइन, मेरी माँ बाप तक जाने की कोई ज़रूरत नहीं। फूफो, अजान हो रही है, कहकर माहीन ने उन्हें चुप करवाया। सीढ़ियों के ऊपर खड़ी सकीना क्या हुआ कि एक अलग सदाएं लगा रही थीं। मर्द अभी तक घर नहीं पहुंचे थे। अनवारुल हक हमेशा की तरह अपने लिए मुख्तस किए हुए कमरे में बंद थे और अंदर से हल्की फुल्की मौसीकी की आवाज़ आ रही थी। गालबन रेडियो चल रहा था। फूफो खातून सूरह मुल्क पढ़ रही थीं। माहीन चुपके से कमरे से खिसक कर ऊपर छत पर चली आई। उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक सारा घर ऊपर ही कॉन्फ्रेंस कर रहा था। देखो पुत्र, मेरी राय अब भी यही है, छोटी को कुछ भी कहने की समझाने की ज़रूरत नहीं। वो पहले ही दुखी और बेसहारा हुई बैठी हैं। ऊपर से हमने कोई ऐसी बात कर दी तो यही समझेगी ये भी उसका घर नहीं है। जी अब्बा जान, हमारी भी यही राय है। पांचों बेटे मुत्तफिक थे तो बहुओं ने भी इस बात में सर हिला दिए। माहीन पुत्र, तुम क्यों चुप हो? मुख्तियार अहमद शफकत से बोले। अब्बा जान, मैं भी आपकी बात मुकम्मल मुत्तफिक हूँ। फूफो तो पहले ही अंकल के आने की वजह से परेशान हैं। अंदर ही अंदर वो खुद को गैर महफूज समझ रही हैं, कहीं ये ठिकाना भी ना छिन जाए। हम अनवार अंकल से अलहदा से माजरत कर लेते हैं, उनको बुरा तो लगा होगा। वो मैंने बात की है पुत्र, वो बस नज़ले की वजह से अकेले खाना खाने का बोल रहे थे। नाराज़ नहीं है माहीन, मैंने भी बात की थी। मामू को बिल्कुल बुरा नहीं लगा, बल्कि वो कह रहे थे उन्हें फूफो का मिजाज समझ में आ गया है, बुरा मनाने की कोई बात नहीं। हंस रहे थे, कह रहे थे तुम्हारी मामी भी कभी कभार मलंगों वाली धुनी घर लगाया करती थीं। मामी याद आ गई उन्हें। बड़ी भाभी ने ठंडी सांस भरी। हमारी मुमानी बहुत अच्छी थीं। मामू एलर्जी के मरीज़ हैं, वो बहुत ख्याल रखती थीं। कभी कोई कहवा, कभी कोई देसी टोटका, पंजीरी बनाती रहती थीं। अब मामू उनकी कमी बहुत महसूस करते हैं। सब खामोश और किसी हद तक उदास हो गए। चलो भाई शेरों, सवेरे दफ्तर भी जाना है, 11 बज रहे हैं। माहीन कमरे में आई तो फूफो अभी तक जाग रही थीं। आप सोई क्यों नहीं? तेरा इंतज़ार कर रही थी। उन्होंने तस्वीर सरहाने रखकर उस पर फूंक मारी। सोचती हूँ कुछ काम काज क्या करूँ, ऐसे वेली रह रहकर मेरे गोडे जुड़ ना जाएं। ये बात तो आपकी ठीक है, एक्टिव रहेंगी तो तंदुरुस्त रहेंगी, वॉक किया करें, कभी टीवी देखा करें। पढ़ी लिखी होती तो किताबें पढ़ती, जैसे अनवारुल हक अंकल पढ़ते हैं। तौबा तौबा, कैसा डरावना लगता है वो ऐनक नाक की चोंच पर रख कर किताब पढ़ता हुआ। फिर जब देखता है तो ऐनक के ऊपर से तोते जैसी आंखें लगती हैं। माहीन की हंसी छूट गई। फूफो, अंकल ऐनक सिर्फ पढ़ने के दौरान लगाते हैं, इसलिए वो ऐनक के ऊपर से झांक कर बात कर लेते हैं। नहीं, जा मेरी धी, पूछ कर आ, नज़ला ठीक हुआ इस बाबे का? मुझे परेशानी लगी हुई है, उसको मेरी धुनी देने से नज़ला लग गया। फूफो, मैं अब सो रही हूँ, सुबह पूछ लेंगे। नज़ले से तो सारी सारी रात नींद नहीं आती, कैसे सोएगा बेचारा? मुझे पता करके बताओ, अगर अभी नज़ला है तो मैं सवियाँ पकाती हूँ, भाप ले और साथ खा भी ले तो आधा ठीक हो जाएगा। मुझे तो बहुत तरस आ रहा है, बेचारे की सगी औलाद भी मेरे बच्चों जैसी निकली। हक हाँ, मैं तो कहती हूँ इसकी शादी कर लेनी चाहिए, चंगा भला ठीक ठाक है। माहीन करंट खाकर उठ बैठी। एक नई सोच
اور نئے خیال سے بدن میں جھرجھری سی آ گئی۔ بھابھی کے ماموں اور ہماری پھپھو کو ملا کر پھپھا پھوپھی بنا دیتے ہیں، وہ بے گھر لوگوں کو ملا کر نیا گھر بنوا دیتے ہیں۔ پھوپھی کی بے چینی اور پچھتاوا اپنا تازہ خیال پکا کر وہ پھوپھو کے ساتھ کمرے سے باہر نکل آئی۔ پھوپھو لاؤنج میں کھڑی ہو گئیں۔ اس نے ان کے دروازے پر دستک دی۔ کون ہے؟ انکل میں ہوں ماہین، آپ کی طبیعت پوچھنی ہے۔ آ جاؤ بچے۔ وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تو وہ سرخ ناک کے ساتھ بے حال سے لیٹے ہوئے تھے۔ انکل آپ نے کوئی دوا لی؟ جی بیٹے دوا تو ہر وقت پاس ہوتی ہے، کتاب اور دوا کے بنا گزارا نہیں، لیکن جب اتنی شدید الرجی ہوتی ہے تو پھر کوئی دوا اثر نہیں کرتی۔ اب نیند آئے گی تو ہی کچھ افاقہ ہوگا، نیند بھی اس کمبخت بہتی ناک کی وجہ سے نہیں آ رہی۔ چلیں آپ تھوڑا سا وقت دیں، میں پھوپھو سے کہہ کر آپ کے لیے کوئی دیسی ٹوٹکا بنوا کے لاتی ہوں۔ وہ بھی جاگ رہی ہیں، باقی تو سب سو چکے۔ ماہین نے بڑا سنبھل کر گیم کا آغاز کر دیا۔ وہ باہر نکلی تو پھوپھو اس کے اشارے سے پہلے ہی کچن میں مصروف عمل ہو چکی تھیں۔ بن گئی سوئیاں؟ نہیں، پہلے یہ پانی کی دیگچی لے جاؤ، سفیدے کا تیل ڈالا ہے اس میں، اوپر کمبل یا تولیہ دے کر بھاپ لے، دماغ ہلکا ہو جائے ناک کھل جائے گی۔ وہ تو ضرورت سے زیادہ کھلی ہے پھوپھو۔ حجت نہ کر مہین، جو کہا ہے وہ کر۔ اس نے چپ چاپ بھاپ والے پانی کی دیگچی اٹھا لی۔ پہلے یہ پلیٹ لے کر جاؤ، بیڈ پر پلیٹ ہوگی تو اس میں دیگچی آرام سے رکھ دینا، الماری سے کمبل بھی نکال کر رکھاؤ۔ پھوپھو کی ہدایت کے عین مطابق ماہین نے انوار الحق کے اوپر کمبل کی جھگی سی بنا دی اور وہ اندر بھاپ لیتے رہے۔ پھر وہ سوئیاں لینے اٹھی تو پوچھ لیا، انکل کچھ فرق پڑا؟ بیٹا 5 منٹ کی بھاپ نے سکون دے دیا، آپ کا شکریہ۔ اب یہ دیگچی لے جاؤ، میں ایک دم کمبل سے باہر نہیں آنا چاہتا ورنہ خود کچن میں رکھ دیتا۔ نہیں نہیں انکل میں رکھ دوں گی، ابھی آپ نے سوئیاں بھی کھانی ہیں، ان کی بھاپ بھی لینی ہے، اندر ہی رہیں تو اچھا ہے۔ جب اس نے سوئیوں کا باؤل جھگی میں گھسایا تو اس پر دیسی گھی کی ننھی منی پہاڑی اور شکر کا چھڑکاؤ، وہ اندر سے بولے، اتنا گھی کھا کر گھنٹہ واک اور کرنی پڑے گی۔ توبہ توبہ، نزلے نے ناک توڑی ہوئی ہے، ان کی واک کی پڑی ہوئی ہے، رہنے دو مہین، کھا لیتے تو ان کا ہی بھلا ہوتا۔ مہین مسکرا دی۔ جھگی میں انوار الحق پھوپھی خاتون کی کراری آواز سن کر یقیناً سر پٹائے ہوں گے۔ صبح ماہین کے لیے بہت خاص تھی، وہ اپنے خیال کو گھر میں کسی کے سامنے رکھنے سے پہلے پورا ہوم ورک کرنا چاہتی تھی۔ اس نے پھوپھو سے آغاز کیا، پھوپھو آپ میرے ساتھ بازار جا رہی ہیں؟ ہم نے سوٹ لینا ہے اور سیلون جانا ہے۔ پھوپھو پہلے تو اپنے لیے ریڈی میڈ سوٹ لینے پر راضی نہ تھیں، وہ مرحلہ اس نے سر کیا، اور پھر جب سیلون کے دروازے پر پہنچے تب پھوپھو کو پتہ چلا بیوٹی پارلر کو سیلون کہتے ہیں۔ پھر جب اس نے اپنے بجائے پھوپھو کو کرسی پر بٹھایا تو اصل کھیل کا اندازہ ان کو اب ہوا۔ انہوں نے خوب واہ ویلا کیا، بڈھی گھوڑی لال لگام سے لے کر جانے کون کون سے پنجابی کے محاورے بولے۔ اس نے مطلق پرواہ نہ کی۔ فیشل، برگنڈی ہیئر ڈائی، مینیکیور پیڈیکیور جیسی سروسز کے بعد اس نے زبردستی انہیں ابھی خریدا گیا ہلکا فیروزی سوٹ زیب تن کروایا۔ نفیس سوٹ، نفیس جوتے، کچھ غصے اور کچھ خفت و بے چینی سے گلابی چہرہ وہ بلا کی باؤکار اور دلکش لگ رہی تھیں۔ ماہین نے ایک بار پھر تنقیدی نظر سے دیکھا، وہ کہیں سے اتنی بوڑھی اور مدکوک نہ لگیں کہ کوئی ان کے نکاح کرنے پر مذاق اڑاتا۔ ثبوت کے لیے اس نے اپنے قیمتی موبائل میں کھٹاکھٹ ان کی تصویریں بنائیں۔ میری بھتیجی ہے، بہت لاڈلی ہے میری، امریکہ سے آئی ہے نا، کہتی ہے ادھر اپنی گوری سہیلیوں کو میری فوٹو دکھانی ہے، اس لیے مجھے اس عمر میں یہ سب چونچلے کروا رہی ہے۔ وہ خفت اور کچھ شرمندگی سے سیلون کی لڑکیوں کو بتا رہی تھیں۔ ماہین کو ٹوٹ کر پیار آیا، آنٹی آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ لڑکیوں نے حوصلہ افزائی کی۔ پھوپھو ادھر دیکھیں، یہ بشرا انصاری کا فوٹو ہے، کل کا، آپ کی عمر کی ہے، دیکھیں کوئی بوڑھی لگ رہی ہے؟ نہیں نا، آپ نے کہہ کر خود کو بوڑھا بنایا ہوا ہے۔ میرے بچے دیکھیں گے، میاں دیکھے گا، سب کہیں گے میری پھوپھو کتنی پیاری ہیں، اس لیے یہاں لے کر آئی ہوں اور تصویریں بنائی ہیں۔ اس کی باتوں سے پھوپھو کا اعتماد بحال ہو گیا، لیکن گھر میں داخل ہونے سے پہلے انہوں نے اپنی سفید چادر پھر سے سختی سے کس لی۔ یہ محض اتفاق تھا کہ انوار الحق گھر کی اکلوتی کیاری کے پاس بیٹھے اپنے جاگنگ والے جوتے صاف کرتے لیکن لہک لہک کر گا رہے تھے، نی چنبے دیے بند کلیے تینوں جڑے ویلے رب نے بنایا، نی سوچاں وچ آپ پہ گیا، دوجا چن کدھروں چڑھ آیا، نی چنبے دیے بند کلیے۔ وہ غالباً اپنی الرجی ٹھیک ہونے کی خوشی منا رہے تھے۔ عمر دیکھو اور گانے دیکھو، کیسے گا رہا ہے یہ این کی بابا۔ پھوپھو نے لاحول والا قوت پڑھی اور چادر اور کھینچ لی۔ ماہین پہلے انہیں ماں کے کمرے میں لے گئی۔ سکینہ بی بی بھی حیران رہ گئیں۔ بچہ پارٹی سمیت باقی ہر خواتین نے بھی تصدیق کی کہ پھوپھو ہرگز اتنی بوڑھی نہیں ہیں جتنی بنی ہوئی ہوتی ہیں۔ اب دوسرا مرحلہ تھا انوار الحق سے بات کا۔ اس کے لیے اس نے شام کو واک کا سیشن رکھ لیا۔ انکل اختلاف کیا ہے بچوں کے ساتھ؟ بیٹا اختلاف تو کوئی نہیں، میں سمجھتا ہوں بس میں مشکل مزاج ہوں، بھرپور توجہ کا عادی ہوں۔ اللہ صفیہ کو جنت میں جگہ دے، شاید وہی ایسا بنا گئی ہے۔ میں نے سنا ہے آپ سے پینشن لینے کا مطالبہ کرتے ہیں آپ کے بیٹے اور بہوئیں۔
पेंशन आने की चंद दिन बाद तक तो सब अच्छा होता है, बाद में फिर वही मसाइल। बेटी, मैं समझता हूँ फीस जमाना पैसा हर किसी की ज़रूरत है। जब भी मैं भी पेंशन देकर तवज्जो ख़रीदने की कोशिश करता रहता हूँ। उनकी अपनी ज़िंदगी में जवानी है, आखिर कितना वक्त है मुझ पर ज़ाया करें। मेरा मसला है ये मसरूफियत कोई नहीं है, मुलाजिम पेशा बंदा था, वक्त की हमेशा किल्लत रही, और जब वक्त है कोई कहने वाला सुनने वाला नहीं। कितनी किताबें पढूं, बेटों की बीवियों से क्या बातें करूं। बेटे सारा दिन दफ्तर, रात को अपने अपने कमरे में। मसला तो हम रिटायर्ड ज़िंदगी वालों का है। वो तेज़ तेज़ वॉक करते जा रहे थे, बातें करते जा रहे थे। माहिन उनको गौर से सुनकर 2 जमा 2 4 करती रही। आप तन्हाई से खौफज़दा हैं अंकल? बेटा, मैं समझता हूँ हमारी उम्र के जितने भी लोग हैं जिनके हम सफ़र अल्लाह के पास पहुँच चुके हैं, सब तन्हाई का शिकार हैं। जिनके पास मसरूफियत है वो तो ठीक हैं, वरना बेशतर ने कबल अज़ वक्त मौत का इंतज़ार शुरू किया हुआ है। मस्जिद में डेरा जमा लिया है या मुसल्ला तस्बीह 24 घंटे हाथ में रही है। माहीन को फूफो याद आई। बेटा, मैं समझता हूँ इबादत टाइम पास का ज़रिया नहीं होती, ये तो बंदगी का इजहार होती है जो अल्लाह ने फ़र्ज़ की है। उसे पूरे इखलास और तवज्जो से ज़िंदगी का हिस्सा बनाया जाए। लड़के मुझे यही कहते हैं, पापा आप जैसे सब सारा सारा दिन मस्जिद में गुजारते हैं। मैं कहता हूँ अल्लाह ने घर की सुख से मना तो नहीं किया। अंकल, एक बात कहूँ, आप निकाह कर लें किसी अपने जैसी अपनी हम उम्र खातून से। नहीं नहीं भाई, इस उम्र में निकाह कौन करता है, अपना मजाक बनवाने वाली बात है। अंकल, मजाक की क्या बात, हमारा दीन इसकी इजाज़त देता है, तलकीन करता है। हमारे माशरे में ये सब नहीं होता। गोरों में अरबों में कोई बुरा ना मनाता होगा, इधर तो सबसे पहले मेरे बेटे शर्मिंदा होंगे। अंकल, आप तो किताबें पढ़ने वाले बंदे हैं, थोड़े अदबी और फिर माशरती दबाव की बात करते अच्छे नहीं लग रहे। आप किसी पर बोझ नहीं बनेंगे क्योंकि पेंशन आती है। कोई छोटी मोटी शॉप भी बना सकते हैं, अलहदा रह सकते हैं किराए के घर में। वैसे भी 2 लोगों का खर्चा कितना होगा। माहीन ने उन्हें गौर से बातें सुनते देखकर दुनिया जहाँ के दलाइल दे डाले। अब इस उम्र में ऐसी खातून कहाँ मिलेगी, मैं ढूंढूंगी, आप राज़ी तो हों? चलो, मैं बेटों से मशवरा करूंगा। माहीन को वालिदैन की औलाद से मोहब्बत का हर हर कदम पर एहसास हो रहा था। अब देखना ये था औलाद क्या करती है। हफ्ते की शाम थी। हफ्ते की शाम को घर में ईद की सी चहल पहल होती थी। आज भी बीफ पुलाव, कबाब, रायता वगैरह बना था। खाना सबने छत पर खुले माहौल में खाया था। वो के मौसम रंग बदल रहा था। 2-1 बारिशें हो जाती तो सर्दी वक्त से पहले भी आ सकती थी। इस वक्त तक सकीना बेगम अमूमन नीचे जा चुकी होती थीं, लेकिन आज माहीन ने अब्बा अम्मा दोनों को रोक लिया। अनवार अंकल जल्द सोने और जल्दी जागने के आदी थे, जबकि फूफो इस वक्त मुख्तलिफ वज़ाइफ करती थीं ताकि उनके घर से कोई उन्हें मना कर ले जाए। फूफो और अनवार अंकल की गैर मौजूदगी में घर वालों पर अपने ख्यालात के बम इसी वक्त फोड़े जा सकते थे। माहीन ने गला साफ करके सबको मुतवज्जो किया, लेकिन मुखातिब सिर्फ बाप से हुई। अब्बा जी, बुरा ना मनाएं तो एक बात करना थी। करो बेटी। मैं सोच रही थी कि बोलो बेटा, ऐसे अटकने वाली तो तुम कभी नहीं हो। बात ही दरअसल मेरे बड़े हुजम की है, हल्क से बाहर नहीं निकल रही। अब के सब हुमतन गोश हो गए। अब्बा जी, मैं सोच रही थी बड़ी भाभी के मामू और हमारी फूफो को एक करके हम फूफा फूफी बना लेते हैं। मेरा मतलब उनकी शादी करवा देते हैं। सब के सब हकीकतन अंगश्त बदनदा रह गए। सबसे पहला धमोका उसे माँ से ही पड़ा। बेशरम, ज़बान के आगे कोई रुकावट नहीं, जो मुंह में आता है उगल कर रख देती है। ये कोई उम्र है खातून की शादी की, या फिर अनवार भाई की? कोई सुने तो क्या सोचे। तौबा तौबा। अम्मा, कोई जो भी सोचता है सोचने दें, हमें दीन इसकी इजाज़त देता है। कुछ दिन पहले आप लोग ही कह रहे थे कि जवानी जैसे तैसे गुजर जाती है, बुढ़ापे में साथी की ज़रूरत ज़्यादा होती है जो तन्हाई बांट सके। तो हम 2 तन्हाई के मारे लोगों को यकजा करके उनका घर बना सकते हैं। इतने ज़ईफ़ या खुदा न खासा माजूर नहीं हुए कि बैठकर मौत का इंतज़ार करें, जो वो कर रहे हैं। अस्तग़फिरुल्लाह, अब यही सुनने को रह गया था। इस उम्र में फूफो की शादी करके रुखसत करो। यास्मीन ने ज़ुबान खोली तो साथ ही उसके मियाँ ने भी हाँ में हाँ मिलाई। यास्मीन भाभी, वो इतनी बूढ़ी हरगिज़ नहीं जितनी आप बना रही हैं। आपने उन्हें अच्छे हुलिये में देख रखा है, मैंने दिखाया था ना सबको। माहिन ने तस्दीक चाही और फिर अपना मोबाइल उठाकर सैलून में खींची गई सब तस्वीरें बाप और भाइयों के आगे कर दीं। सब तस्वीरें देखकर भी खामोश थे, और अब उसने गूगल से बुशरा अंसारी और दूसरे सीनियर फनकार दिखाने शुरू किए जिन्होंने 50 की उम्र के बाद शादियां की थीं। अब्बा जी, आप जानते हैं फूफो 50 से 55 के दरमियान हैं, और अभी से वो कहती हैं कि मैं दिन गिन रही हूँ कब अल्लाह पास बुलाए। इससे ज़्यादा दुख की कौन सी बात होगी कि एक इंसान के पास ज़िंदगी जीने की उमंग या सहारा ही नहीं रहा। बिला वजह बिला जवाज़ मौत मांगती रहती हैं। उन्हें जीने का हक हासिल है, और अनवार अंकल को तन्हाई के भूत को शिकस्त देने का भी। मुझे कुछ सोचने दे माहीन पुत्र। अब्बा जी पेशानी दबाने लगे। नी बस करनी बस, वड्डी अलामा इकबाल होवे ते
अम्मा को तब ही चढ़े जा रही थी। अब्बा जी, मैंने वॉक करते हुए अंकल से बात की थी, वो अपने बेटों से मशवरा करना चाह रहे हैं। सारे टब्बर को वॉक करें कहकर बाहर ले जाती है, घर आकर नई शुरली छोड़ देती है। हमें तो ये मुई वॉक ही महंगी पड़ी जा रही है। अम्मा ने गोया दहाई दे डाली। वो चुपते कर नेक वक्त, पुत्र जी आपने अनवार से छोटी का जिक्र भी कर दिया? वो सवालिया अंदाज से पूछने लगे। नहीं अब्बा जी, आपसे पूछे बिना कैसे कर सकती थी, बस उन्हीं के हवाले से बात की थी। वो कह रहे थे बेटे राज़ी हो जाएंगे तो कौन खातून शादी करेगी। मैंने इतना कहा कि वो मैं ढूंढ लूँगी। शाबाश बच्चा, मैं इस पर सोचता हूँ। आप बहन भाई भी गौर करो, फिर दोबारा इस पर बात करते हैं। माही, कमाल करती हो, कैसी कैसी बातें सोच लेती हो। इशफाक हनूस खड़ा हुआ था। फूफो को बर्दाश्त करने के साथ साथ उनका खर्चा भी बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि साबका फूफा हजूर के यहाँ उनका कोई बच्चा नहीं। अब तुम सोच लो। माहीन भाई की कंजूसी और दूर अंदेश फितरत से वाकिफ थी, सो दुखती रग पर ही हाथ रखा। उसने लम्हों में हिसाब लगाया। बीवी का मामू भी आता रहा और फूफी भी, तो लामहला 2 कमरे भी अंगेज रहा करेंगे। और उसने सर झटक दिया। मुझे समझ नहीं आ रहा कि कैसे ये सब होगा। अल्लाह ने चाहा तो हो ही जाएगा। अगर ऊपर वाले को मंजूर नहीं है तो हम किसी सूरत नहीं कर सकते। माहिन ने गहरी सांस खींचकर बात समेटी, जबकि बच्चा पार्टी हैरत से छोटी दादी और छोटे नाना की शादी का जिक्र सुन रहे थे। बच्चों, अभी किसी ने कहीं कोई बात भी नहीं करनी, समझ गए? जी बड़े पापा, सबने यकजबान और खासे पुरजोश अंदाज में कहा था। ये तो हिंदी फिल्मों वाला सीन हमारे घर होने जा रहा है। माहीन ने भतीजियों को सरगोशी सुनी। माहीन को सोते में यूं लगा जैसे धमाके हो रहे हों। फौरन ही उसकी आंख खुल गई, साथ ही फूफो की पाटदार आवाज़ कानों में पड़ने लगी। मोबाइल उठाकर वक्त देखा तो सुबह के 6 बज रहे थे। एतवार की वजह से सबने लेट उठना था, लेकिन बाहर से आती आवाज़ों ने माहीन को बताया सब उठ चुके हैं। धमाके दरवाज़ा खुलने के ही थे। वो सूरत हाल मालूम करने बाहर निकली तो फूफो अपने पैर का अंगूठा हाथ से पकड़े बैठी थीं। पायन, आपने ऐनक में से देखा होता तो इतनी बड़ी बंदी बशर भी नज़र आ जाती। देखें तो आप ऐनक के ऊपर से, कभी शीशा ऐनक के ऊपर से देखना देखना कितने डरावने लगते हैं। खातून, वो मेरा मतलब है बीबी। साहब का तजर्बे की रोशनी में उन्होंने खातून को बीबी में तब्दील कर दिया। मैंने बताया तो है, मैं अपनी चाय बनाने लगा था। आप इतने जारहाना अंदाज से किचन में दाखिल हुई कि मेरे हाथ से सॉस पैन छूटकर आपके पाँव पर जा लगा। बड्डे पाइन, बिल्लियों वाली आप हरकतें कर रहे थे। खड़ाक खड़ाक, मैं समझी किचन में बिल्ली घुस गई है। उसकी मुरम्मत के लिए किचन में आई तो आगे आपने मेरे पैर की मुरम्मत कर दी। फूफो, आप इन 2 जंगी जहाज़ों को इकट्ठा करना चाहती हैं, फिर उनका घर कम और जंगी हवाई अड्डा ज़्यादा बना रहा करेगा। राफ़ी की बात पर माहीन मुस्कुरा दी। यही तो हुस्न ज़िंदगी है। बोलिए कि फितरत इंसान है शकीब, बोलिए कि फितरत इंसान है शकीब। जाले लग जाते हैं बंद मकाम में। बीबी, मेरे पास बाम है, वो लगाएं, फ़ौरन अफाका होगा। आपका चाय कहवे का फाका ना हो जाए, मुझे तो अफाका हो ही जाएगा। अलीज़ा पुत्र, बाबे को चाय दो जल्दी से। लफ्ज़ बाबा सुनकर अनवारुल हक अंकल ने ज़ोरदार लाहौल वाला पढ़ी और सब हंस दिए। कोई 2 घंटे अब्बा जी के कमरे में मीटिंग चलती रही, जिसमें हर 5 मिनट बाद फूफो अपनी गठड़ी की तरफ लपकती रहीं। मुख्तार पाइन, बहुएं रोटी देने से तंग पड़ गई हैं तो मैं अपने आप पका लूँगी। खर्चे का मसला है तो मैं इधर चली जाती हूँ। मुख्तार ने सर पीट लिया। ओ छोटी, कोई होश कर, कैसी बातें करती हो। हम ये राय इसलिए दे रहे हैं कि तुम भी तन्हा हो, अनवार भी तन्हाई का सताया हुआ है। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक निकाह से तुम दोनों एक दूसरे के साथी बन जाओ। जो 4 दिन ज़िंदगी के बचे हैं, एक दूसरे का ख्याल रखते तन्हाई बांटते गुजर जाएंगे। पाइन, मेरे बच्चे तो बहुत बुरा समझेंगे। अम्मा ने इस उम्र में ब्याह रचा लिया। तुमने क्यों ब्याह रचाना? मैं बैठा हूँ, बड़ा हूँ, बाप जैसा हूँ। मैं बताऊँगा, मैं अपनी बहन का निकाह कर रहा हूँ। उनसे अब इतना ही ताल्लुक़ बचा है। हाँ, वो रख लेते गहरा ताल्लुक़। और बात और थी फुफ्फो, अगर उनको आपकी परवाह होती तो अब तक 20 बार फ़ोन कर चुके होते, लेकिन वो तो उठाते भी नहीं। अंकल के बेटे रोज़ाना फ़ोन करते हैं, हालांकि नाराज़ भी अंकल ही होते हैं। वो अपने बाप को बुरा भला नहीं कहते, एहतराम करते हैं, लेकिन जैसा वक्त अंकल को चाहिए वो दे नहीं पाते। इस बात पर शर्मिंदा भी रहते हैं। अल्लाह अल्लाह करके फुफ्फो ने हामी भरी और उनके मरहूम शौहर के बच्चों को भी बुलाया जाए। जैसे अनवारुल हक के बच्चे आ रहे हैं, फिर आमने सामने बैठकर राय ली जाए और दी जाए। उसके बाद हतमी फैसला होगा। लॉन्ज मछली बाजार का मंजर पेश कर रहा था, जब मुख्तार अहमद ने बड़ा होने के नाते हाथ खड़ा करके सबको खामोश कराया और सूरत हाल बताई। हस्बे तवक्को फुफ्फो के तीनों बेटे मरहूम शौहर की दूसरी बीवी से औलाद। भड़क उठे, लेकिन बेटी और दामाद चुप रहे। जबकि अनवारुल हक के बड़े बेटे ने गुफ्तगू का आगाज़ किया। हमारे पापा ने बड़ी सख्त और लगी महंदी ज़िंदगी गुजारी है। हमें पढ़ाने और इस मुकाम तक ले जाने में रात दिन एक कर दिए। सारा दिन दफ्तर में गुजारते, शाम
प्रॉपर्टी डीलिंग करते। अगर दिन रात एक ना करते तो शायद हम में से एक भी कभी भी पढ़ाई की फ़ीस अदा नहीं होती। अम्मा ने भी सारी जवानी उनके इंतज़ार में ही गुजारी। अब जब उनका वक्त आया तो अम्मा अल्लाह को प्यारी हो गईं। उसने टिश्यू उठाकर आंसू पोंछने के लिए वक्फा किया। मैं समझता हूँ हम फिर से पैदा हो जाएं, तब भी पापा का इस तरह ख्याल नहीं रख सकते जैसे मम्मी ने रखा और उन्होंने मम्मी का रखा। अब मसला ये है कि हम सब भी इन्हीं की तरह अपने जाल में फंसे हुए हैं। अपने और अपने बच्चों के लिए वक्त नहीं निकलता। चंद लम्हे या एक दिन छुट्टी का होता है, वो बीवी बच्चों खुद और उनमें मुनासिब तर्ज पर तकसीम नहीं कर पाता। इसलिए इस हक़ में हूँ कि पापा निकाह कर लें ताकि इस उम्र में ही सही हकीकी ज़िंदगी जी सकें। हम भाई आपस में ख़र्चा भी बांध लेते हैं जो हर माह पापा के अकाउंट में डाला करेंगे। उसके दोनों भाइयों ने आंखें साफ करके बड़े भाई की तायीद की। अनवारुल हक बहते आंसू बार बार साफ कर रहे थे। अम्मा उठो, घर चलें। हद हो गई यार, हमारे बाप की इज़्ज़त है। अब इस उम्र में हम उनका ब्याह करवा दें। भाईजान आप अपने इस अब्बाजी की शादी जिससे मर्जी कर लें। मुख्तियार अहमद ने सकीना की बेद की छड़ी उठा ली। बैठ ओ काका, एवं ही वड्डा सरपंच ना बन, मार मार के तीर की तरह सीधा कर दूंगा। मैं बैठा हूँ अपनी बहन के बारे में फैसला करने वाला। तुमको तो इसलिए बुलाया, वो नमानी प्यार करती है तुम लोगों से। अब उसके प्यार का सिला वड्डी सारी सोच रख के दो। छोटे छोटे फैसले तो हर लल्लू पंजू कर लेता है। मर्द बन के वड्डा सारा दिल करके सोचो मेरा पुत्र। बिलाखिर ये ऊँट भी निकाह की करवट ही बैठा। घर की छोटी पार्टी ने बाजू ऊपर उठाकर मुठ्ठियाँ बंद करके ये के नारे लगाए। खातून बीबी यूं गुलाल हुई गोया 16 साल की दोशीज़ा हों। अनवारुल हक साहिब भी बार बार अपनी टिन पर हाथ फेर कर ऐनक के ऊपर से इधर उधर देखते रहे। फुफ्फू ने अंकल की सबसे पहले ऐनक के ऊपर से देखने वाली आदत ख़त्म करनी है, लिखवा लो मुझसे। माहिन ने इशफाक से सरगोशी की। यास्मीन दूर से इन बहन भाइयों को देख रही थी। तय ये हुआ कि अनवारुल हक अपनी बेगम को लेकर अपने ही शहर शिफ्ट होंगे, लेकिन बेटों से अलग अपने दूसरे मकान में, जबकि हर महीने तीनों के बजाय एक बेटा मखसूस रकम उनके अकाउंट में डाला करेगा। गो कि उनकी खुद की पेंशन इन दोनों के लिए काफ़ी थी, लेकिन बेटे अपने फ़र्ज से राज़ी थे। साबित हुआ किताबें, रिसाले, फिल्में और अच्छा माहौल भी इंसान की शऊर की तरवीज करता है। तुम शुरू से हमसे मुख्तलिफ रही हो। इशफाक बहन को साथ लगाए नम आंखों से बोले जा रहा था। माहिन ने मोहब्बत से भाई का कांधा चूमा। आओ वॉक करें। माहिन के ये कहने की देर थी कि यास्मीन चिल्ला पड़ी। ना बहन, मेरे मियाँ को वॉक पर ना लेकर जाना। जिसको लेकर जाती हो नई पट्टी पढ़ा कर लाती हो। क्या खबर इशफाक की दूसरी शादी की पट्टी पढ़ा दो तो कौन जिम्मेदार है? मैं जिम्मेदार हूँ प्यारी भाभी। माहिन ने झुककर कॉलेज बजा लाई। ये बात है तो फिर माहिन आओ वॉक करें, इशफाक ने शरारत से कहा। सारा घर गुलो गुलजार था। सब बुजुर्गों ने अपने बच्चों की दायमी खुशियों की दुआ की। आखिर यही बच्चे थे जो माशरती तर्ज ज़िंदगी से हटकर सिर्फ उनकी खुशियों का ख्याल करने लगे थे।